या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीब अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूर अल्लाह। मीठे मीठे इस्लामी भाइयों और मदनी चैनल के नाजरीन, अल्हम्दुलिल्लाह आज ईद के तीसरे दिन भी मदनी चैनल अपनी नित नई और बड़ी अनोखी नशरियात लेकर आपके साथ मौजूद है। और आज जो हम अब प्रोग्राम करने जा रहे हैं, अल्लाह ने चाहा ये सिलसिला बहुत सारे दिलों में उम्मीद की किरण पैदा करेगा। कुछ लोग डिमोरलाइज हो जाते हैं, कुछ लोग हिम्मत हार जाते हैं बीमारी की वजह से, गुर्बत की वजह से, कारोबार ना होने की वजह से, किसी नुकसान की वजह से, फैमिली के किसी मामले की वजह से दिल तोड़ बैठते हैं, हिम्मत हार बैठते हैं। आज इंशाअल्लाह कुछ ऐसे लोगों को हमने अपने मंच पर बुलाया है, अपने स्टेज पर बुलाया है कि जिनकी बातें सुनकर, इनके प्रॉब्लम्स सुनकर और इनकी स्ट्रगल सुनकर, इनकी कोशिश सुनकर मुझे बड़ी उम्मीद है कि आपके दिलों में भी ये उम्मीद की किरण जागेगी। मायूस नहीं होना है, हिम्मत नहीं हारनी है। अभी सब कुछ ख़त्म नहीं हुआ है। हिम्मत करने वालों को, अल्लाह की रज़ा पर राज़ी रहने वालों को, सब्र करने वालों को रब अता फरमाता है। और हमने लोगों को फिर खड़े होते देखा है, हिम्मत करने वालों को गिर कर फिर उठते देखा है। मगर जो हिम्मत छोड़ देते हैं, जिसको आप कहिए कि एक तरह से हथियार फेंक देते हैं, फिर शायद वो ज़िंदगी में खड़े नहीं हो पाते। तो इंशाल्लाह आज ऐसे ही चंद अफराद हमारे साथ हैं। निहायत तवज्जो के साथ हमारे साथ आपने रहना है, गुफ्तगू में शामिल रहना है। बल्कि मैं ये भी चाहूँगा कि अगर मदनी चैनल के नाजरीन में भी आपके पास कुछ ऐसी स्टोरीज़ हों अपनी लाइफ की कि जिसमें आपने भी एक बहुत मुश्किल सिचुएशन में अपने आप को संभाला दिया हो, अल्लाह की रहमत पर भरोसा रखा हो और फिर आप वापस अच्छे दिनों की तरफ आ गए हों और अल्लाह ने आपको नवाजा हो, तो मैं चाहूँगा आप अपनी कॉल्स के ज़रिए भी नाजरीन को ऐसे पैगामात दें। क्योंकि इस वक्त जिस सिचुएशन से सारी दुनिया गुजर रही है, हमारे वतन में भी यकीनन मुश्किल हालात हैं। कोविड-19 के बाद, कोरोना वायरस के बाद कारोबार जब बंद हुए तो लोगों ने बहुत ज़्यादा ज़ाहिर लोग परेशान हुए। कईयों की नौकरी छूट गई, कईयों के कारोबार डाउन हो गए, कई बेरोज़गार भी हो गए, कई बीमार भी हो गए। लेकिन अल्लाह की रहमत पर हमने, जिसको कहते हैं ना, हौसले में रहना है, राज़ी रहना है और फिर इंशाअल्लाह अज़्ज़ व जल दुआएँ करते रहना है, दोबारा से एक बार खड़े होना है इंशाअल्लाह। और रब्बे करीम है, वो रहीम है, वो ज़रूर हमारी मदद फरमाएगा। तो इंशाअल्लाह हमारे साथ मुबल्लिगीन दावत इस्लामी भी होंगे और बड़े प्यारे यूँ समझिए कि इस्लामी भाई जो हमारे मेहमान हैं वो हम सब के लिए गोया एक मोटिवेशन है। आइए वो कौन है, आपको तारुफ भी करवाएंगे। मैं जब पहले भी अर्ज़ किया था, आप कॉल्स करते रहिएगा, हम इंशाअल्लाह आपकी कॉल्स भी सिलसिले में शामिल करेंगे। आज से कुछ दिनों पहले या कुछ माह पहले नाज़रीन, मैं कराची से लाहौर बज़रिया हवाई जहाज़ जा रहा था और मेरे साथ बिल्कुल मेरे बराबर वाली सीट पर एक आलिम दीन, एक नौजवान आलिम दीन मेरे साथ बैठे थे और उन्होंने ही एक तरह से ये रिक्वेस्ट की थी कि मुझे आपके साथ सफ़र करना है। मेरे कुछ बयानात थे पंजाब में, तो वो मेरे साथ सफ़र पर चले। रास्ते में जब उन्होंने मुझे अपनी ज़िंदगी की स्ट्रगल की, ज़िंदगी की कोशिशों की कहानी सुनाई, तो वो मेरे लिए बड़ा हैरतनाक था और मैंने फिर कई जगह उसको डिस्कस भी किया। तो आज सबसे पहले हम उन्हीं से बात करेंगे। एक माशाल्लाह नौजवान हैं, दरस निज़ामी इन्होंने किया, तखस्सुस फिल इमामत में माशाल्लाह कोर्स किया पूरा, और लेकिन साथ साथ गुर्बत से, अपने मामलात से, अपनी ज़िंदगी की, जिसको आप कहिए कि जो तमन्नाएँ थी, उसको देखकर पीछे नहीं हटे, डीमोरलाइज नहीं हुए। दरस निज़ामी के साथ साथ इन्होंने एक छोटा सा काम शुरू किया और वो काम कि क्यों शुरू किया, उसके पीछे भी एक राज है, एक यूज़ कहा जा सकता है कि एक पूरी स्टोरी है कि ये किस चीज़ ने इनको उभारा कि मैं हलाल तरीके से कुछ पैसे कमाऊँ। और वो पैसे क्यों कमाना चाहते थे, वो क्या करना चाहते थे उन पैसों का, ये भी उनसे बात करेंगे। हमारे साथ है माशाल्लाह इनामुल्लाह तारी भाई। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। इनामुल्लाह भाई को माइक दे दीजिएगा, ये वाला माइक दे दीजिएगा। हाँ जी जी, माशाल्लाह। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसे हैं आप, ठीक हैं? माशाल्लाह, अल्लाह आपको सलामत रखे। सबसे पहले तो हम शुक्रिया अदा करते हैं कि हमारे सिर्फ प्रोग्राम के लिए नाजरीन ये ऑल द वे, अच्छा माइक इनका ऑन करेंगे। चले थोड़ी देर में माइक की एडजस्टमेंट हो जाती है तो फिर हम बात करते हैं। माशाल्लाह यूसुफ सलीम भाई भी हमारे साथ हैं और हम तो इनका तीनों दिन ही इंतज़ार करते रहे, इनको भी माइक अरेंजमेंट कर दें भाई। तो इंशाल्लाह यूसुफ भाई के पास हैंड माइक भी है, तो थोड़ा सा कभी कभी अरेंजमेंट्स में हो जाता है नाजरीन। तो इंशाल्लाह हमारे साथ फैज़ान भाई हैं और आप देख रहे होंगे कि ये इशारे कर रहे हैं
تو یہ اشارے کیوں کر رہے ہیں اور کس کے لیے کر رہے ہیں؟ تو یہ فیضان بھائی جو اشارے کر رہے ہیں یہ بیسیکلی ہمارے ساتھ یہاں اسٹیج پر ہمارے اس پروگرام میں نابینا اسلامی بھائی بھی موجود ہیں اور کچھ ایسے بھی ہیں کہ جو سن نہیں پا رہے. تو یہ جو سن نہیں پا رہے ان کو اشارے کر رہے ہیں. نابینا میری آواز امیدیں سن رہے ہوں گے. تو یہ کیوں ہم نے بلائے ہیں؟ ویسے تو دعوت اسلامی کا یہ کام خصوصی اسلامی بھائیوں میں کافی اللہ کی رحمت سے زیادہ ہے، لیکن یہ سلیکٹڈ جو خصوصی اسلامی بھائی ہم نے بلائے ہیں یہ بہت کمال کے ہیں. ان کے اندر ان کے لیے ان میں ہمارے لیے بڑی زبردست موٹیویشن ہے. تو ماشاءاللہ اب اللہ نے چاہا تو ان سے بھی بات کریں گے. فیضان بھائی کیسے ہیں آپ؟ خیریت سے ہیں؟ طبیعت کیسی ہے آپ کی؟ ماشاءاللہ بہت بہت آپ کو عید مبارک ہو. آپ کو بھی ایسا بھی بہت بہت. تو عرض یہ ہے کہ آج آپ 4 اسلامی بھائیوں کو لے کر آئے ہیں، تو پہلے آپ ہی تعارف کروا دیں یہ چاروں کون کون ہیں اور پھر ہم انشاءاللہ ان سے بات کو آگے بڑھاتے ہیں. جی، ہمارے سامنے جو بیٹھے ہیں ہمارے عبد القادر بھائی ڈیف ہیں جو سن نہیں سکتے اور بول نہیں سکتے، اور ہمارے عبد الحسن بھائی ہیں جو بلائنڈ ہیں، اور ہمارے عبد الرشید بھائی مطلب ڈسیبلٹی معذور ہیں یہ نا. ٹھیک ہے. اور ہمارے عابد بھائی یہ ٹیچر ہیں. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. تو اللہ پاک آپ کو خوش رکھے کہ آپ اس پوزیشن میں بھی جو ہے وہ ہمارے پاس آئے ہیں. اور یہ چاروں کو کیوں بلایا گیا؟ جب آپ ان کی سٹوری سنیں گے، ان کی باتیں سنیں گے تو آپ کو اندازہ ہوگا کہ ان اسلامی بھائیوں نے اس پوزیشن میں بھی، یعنی اگر کسی کے پاس آنکھیں نہیں ہیں، قوت سماعت نہیں ہے، اس کے باوجود انہوں نے ہمارے لیے یوں سمجھیے کہ اپنی زندگی کو کہاں سے کہاں پہنچایا. اور شاید یہ جان کر، یہ سن کر بہت سارے لوگوں کے اندر میں سمجھتا ہوں کہ یہ خیال آئے گا کہ پھر ہمیں کس بات کا غم ہے، پھر ہمیں تو تکلیف ہی نہیں ہے جو اتنی بڑی تکلیف سے یہ گزرے ہیں. تو انشاءاللہ ان چاروں اسلامی بھائیوں سے بھی بات کریں گے اور آپ ہمارے ناظرین ہمارے ساتھ غور سے اس سلسلے میں شامل رہیں گے. جی انعام اللہ بھائی آپ بتائیے گا کیسے ہیں آپ؟ ٹھیک ہیں الحمدللہ رب العالمین. سب سے پہلے تو میں شکریہ ادا کروں گا کہ آپ آل دا وے پنجاب سے صرف ہمارے پروگرام میں شرکت کے لیے آئے. اللہ پاک آپ کا آنا قبول فرمائے. آپ کہاں کے رہنے والے ہیں؟ میرا تعلق ضلع گجرات کے شہر لالا موسیٰ سے ہے. لالا موسیٰ سے ہے. اچھا انعام اللہ بیٹا آپ یہ بتائیں کہ درس نظامی کہاں سے کیا، کمپلیٹ کہاں سے کیا، پھر تخصص فی الامامت کا کیسے ذہن بنا؟ درس نظامی میں نے ابتدائی جو 4 درجات ہیں یہ اپنے ساتھ والے شہر کھاریاں سے کمپلیٹ کیا. اس کے بعد اگلے جو 3 درجات ہیں وہ جامعۃ المدینہ گجرات سے، اور آخری جو دورۃ الحدیث ہے وہ گجرانوالہ فیضان مدینہ سے کمپلیٹ کیا. ماشاءاللہ. یعنی آپ نے گجرانوالہ سے دورہ حدیث کمپلیٹ کیا، پھر تخصص فی الامامت کی طرف جی کیسے آئے؟ پھر تخصص فی الامامت کی طرف اس طرح ذہن بنا جب آپ یہ تشریف آوری ہوئی تھی ہمارے علاقہ میں بیان کے حوالے سے، تو آپ نے ذہن بنایا کہ صاحب اس طرح ہمیں اس شعبے کی طرف بھی آنا چاہیے، قرات کے اندر بہتری آئے، اچھے آئمہ کی ہمیں ضرورت ہے. تو اس سے ذہن بنا کہ تخصص امامت کرنا چاہیے. ٹھیک ہے. تو پھر تخصص امامت کرنے کے لیے الحمدللہ عالمی مدنی مرکز میں داخلے کی صورت بنی، اور اسی سال تخصص امامت بھی آپ کا کمپلیٹ ہو گیا. ماشاءاللہ. ایک نیو ایکسپیرینس، ایک نیا شعبہ. دعوت اسلامی کا یہ شعبہ ناظرین ایک بڑی اچھی نیت کے ساتھ بنایا گیا ہے، اور انشاءاللہ اب آپ دیکھیں گے کہ ان فیوچر ہمارے پاس ایک پورا ہم نے جس کو آپ کہیں کہ بڑے اداروں میں، بڑے علاقوں میں جب امام کی حاجت ہوتی ہے تو ظاہر ہے وہاں صرف سرٹیفکیٹ نہیں بلکہ بہترین مبلغ بھی ہو، بہترین قاری بھی ہو، ایک مینرز کے لحاظ سے بھی بہت زیادہ ویل ایجوکیٹڈ ہو. تو ماشاءاللہ ایک پراپر ہم نے کورس ڈیزائن کیا تخصص فی الامامت، اور ماشاءاللہ انعام اللہ شاید فرسٹ بیچ تھا وہ تخصص فی الامامت، سیکنڈ بیچ تھا، اس سے یہ فارغ ہوئے ہیں. اللہ پاک ان کو جزائے خیر دے. اچھا اب وہ جو بات ہماری جہاز میں ہوئی تھی میں چاہوں گا کہ اس کو آپ کنٹینیو کریں. ماشاءاللہ مفتی کفیل صاحب بھی اور ماشاءاللہ اپنے پیارے پیارے بچوں کے ساتھ بھی آئے، ماشاءاللہ بچوں سے بھی بات کریں گے. مفتی صاحب سے بھی، یوسف بھائی بھی آ گئے ماشاءاللہ. تو اب سلسلے میں اور انشاءاللہ خوبصورتی آئے گی. یوسف بھائی آج جو ہمارا یہ جو مین منچ سجا ہے اور اس میں وہ اسلامی بھائی ہیں جو میں سمجھتا ہوں کہ جب ان سے بات چیت ہوگی تو بہت سارے ہمارے ناظرین کے لیے موٹیویشن کا باعث ہوگا. ہمت ہار گئے لوگ، آپ کا بھی کئی لوگوں سے رابطہ ہے، تو ہم آج چاہتے ہیں کہ سب کو موٹیویٹ کریں. کیا فرمائیں گے؟ ابھی تو ہم نے ان کی اسٹوری سنی نہیں ہے، لیکن دنیا میں عبدالحبیب بھائی 2 قسم کے لوگ ہوتے ہیں. صحیح ہے. ایک وہ لوگ ہوتے ہیں کہ جن کے پاس ایبلٹی نہیں ہوتی یا ان ایبلٹی کہہ دیں، وہ ایبل ہوتے ہیں کام کرنے کے. آپ دیکھیں گے کہ روڈ پر، سگنلز پر ہماری زندگی میں بہت سارے ایسے لوگ ملتے ہیں جو ہمیں بھیک مانگتے ہوئے نظر آتے ہیں.
حالانکہ وہ تندرست ہوتے ہیں, ڈسیبل نہیں ہوتے, ڈسیبل نہیں ہوتے, وہ تندرست ہوتے ہیں, ان کے ہاتھ پیر سلامت ہوتے ہیں, ان کی آئز سلامت ہوتی ہیں, اس کے باوجود وہ کام کرنا نہیں چاہتے. صحیح بات, ان ایبل ہوتے ہیں, ایبل ہوتے ہیں کام کرنا صحیح ہے نہیں چاہتے. اور بہت سارے ایسے لوگوں کو بھی دیکھا, آج ہمارے منچ پر بھی ماشاءاللہ موجود ہیں, جو بظاہر ڈس ایبل ہوتے ہیں, صحیح ہے, لیکن ہمت والے, باصلاحیت ہوتے ہیں, اور ان کے اندر کچھ کر گزرنے کا جذبہ ہوتا ہے. صحیح فرمایا. وہ اپنی اس کمزوری کو یوں کہا جائے کہ پوری زندگی نہیں سمجھ لیتے. ایک معذور کا بڑا اچھا, میں نے ایک 2 لائن کا ایک جملہ پڑھا تھا. اس نے لکھا کہ معذوری میری زندگی نہیں ہے, واہ, معذوری میری زندگی کا حصہ ہے. ٹھیک ہے, تو زندگی کو زندگی کی طرح جینا چاہیے, اور زندگی کے ایک پارٹ کو اس کی طرح بالکل صحیح جو ہے وہ ایبل کرنا چاہیے. دیکھیں کمال کے لوگ وہ ہوتے ہیں جو اپنی کمزوری کو ہی, اپنی مشکل کو ہی اپنی طاقت بنا لیتے ہیں, اس کو چیلنج بنا لیتے ہیں. تو انعام اللہ ماشاءاللہ فزیکلی تو بالکل فٹ ہے, ماشاءاللہ عالم دین بنے, لیکن انہوں نے جو کام کیا نا وہ میرے لیے بڑا ایک طرح سے یونیک تھا, اور میں نے کئی جگہ اس کو ڈسکس کیا. چونکہ جہاز میں بندہ جب بیٹھا ہوتا ہے اور برابر میں کوئی ہماری اسلام بھائی تھے تو ہم باتیں کرتے رہے. تو انعام اللہ آپ بتائیں کہ کیا کیا, اور پہلے یہ آئیڈیا کیسے آیا جو آپ نے چھوٹا سا کام شروع کیا اور پھر اللہ نے اس میں ترقی دی, تو یہ کیسے آئیڈیا آیا؟ پہلے تو میں بتاتا چلوں کہ میرا تعلق جو ایک نارمل فیملی سے ہے. ٹھیک ہے, میں گھر پہ گیا ہوں انعام اللہ بھائی کے, اور لالا بوسا جب میں گیا تھا تو انہوں نے گھر پہ بلایا تھا. تو یقیناً ماشاءاللہ ایک نارمل فیملی, جس کو آپ ایک ہمارے پاکستان کے نارمل زیادہ تر لوگ اسی طرح کے, جس کو آپ کہیں لیول کے ہوتے ہیں, ماشاءاللہ گھر ہے ماشاءاللہ, اور ایک متوسط آپ کہہ سکتے ہیں مڈل کلاس فیملی سے ہے. لیکن اس بچے نے, میں یہ کہتا ہوں کہ جو راستہ نکالا زندگی میں آگے بڑھنے کا, اور کیوں نکالا, وہ بڑا زبردست انسپریشن ہے. جی, اس سے پہلے میرا کوئی اس طرح کا بھی سلسلہ تھا کہ جب جامعۃ المدینہ میں جانے کے حوالے سے بائک پہ ٹریول کرتا تھا, تو کئی بیچ میں ایام ایسے بھی آئے کہ ان میں میرے پاس پٹرول ڈلوانے کے پیسے بھی نہیں ہوتے تھے. اللہ اکبر. تو میں گھر بھی نہیں بتاتا تھا اور چھٹی کر لیتا تھا, کوئی بہانہ کر کے, کوئی بھی کسی طرح, تو جامعہ نہیں جاتا تھا. تو نیکسٹ ڈے کسی طرح وہ پیسوں کی ترکیب بنتی تو پٹرول ڈلوا کے میں جامعہ پہنچ جاتا. تو پھر اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایسا کرم کیا کہ ایک وقت تھا کہ پٹرول کے پیسے نہیں تھے, تو دوسرے وقت آپ نے دیکھا کہ میں نے آپ کے ساتھ ہوائی جہاز پہ بھی ٹریول. جب انہوں نے مجھے کہا نا کہ مجھے آپ کے ساتھ ہوائی جہاز میں جا رہا تھا, پہلے تو میں سوچتا رہا کہ طالب علم ہیں بیچارے, میرے شوق میں کہیں زیادہ قرضے میں نہ آ جائیں, جہاز کا ٹکٹ کیسے خریدیں گے. تو کہہ رہے ہیں میں آپ کے ساتھ چلوں گا. پھر میں نے وہ سارا راستے میں سمجھا. اب تجسس توڑ ہی دیں, اب بتا دیں کہ وہ کیا ہوا تھا. یوں میں نے ایک کمیٹی ڈالی تھی, تقریباً 50,000 کی, 50,000 کی کمیٹی تھی, اور اس کے ساتھ میں امامت بھی کر رہا تھا. تو ذہن یہ بنا کہ یہ پیسے بھی آئیں گے اتنے, اور امامت بھی چل رہی ہے, پھر آگے رمضان ہے تو 2-3 سیلریاں اکٹھی مل جاتی ہیں. تو اب یہ اتنی اماؤنٹ ہو جائے گی تو میں انشاءاللہ اس سے عمرہ کرنے کے لیے جاؤں گا, مدینے حاضری کے لیے جاؤں گا. سبحان اللہ. دعوت اسلامی کے مدنی ماحول میں الحمدللہ ہمیں ذوق مدینہ, عشق مدینہ اور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ کی حاضری کا جو ہے وہ ترغیب دی جاتی ہے. تو ہر عاشق رسول کے ذہن میں بھی ہوتا ہے, یہ ساری چیزیں ہوتی ہیں الحمدللہ. تو یوں میں نے جب یہ سارا ذہن بنا, کمیٹی ڈالی, جب قریب پہنچا میری کمیٹی نکلنے والی تھی, تو میں نے گھر والوں کو بتایا کہ اس طرح میں نے کمیٹی ڈالی ہوئی ہے اور اتنی اماؤنٹ میرے پاس جمع ہو جائے گی تو میں انشاءاللہ عمرہ کرنے کے لیے جاؤں گا. ٹھیک ہے. اب یہ بات جب ہوئی تو گھر والے بڑے خوش ہوئے, والدین نے بھی اپریشیٹ کیا, اور جو بچوں کی امی تھی وہ کہنے لگیں کہ آپ اکیلے جائیں گے, مجھے ساتھ نہیں لے کے جائیں گے. تو میں نے کہا میرے پاس اتنے پیسے نہیں ہیں, تو میں نے تو یہ اس طرح سیٹنگ کر کے اکٹھے کر کے کچھ جمع کیے ہیں, تو ترکیب بنی ہے, تو اس طرح پھر میں جاؤں گا, تو آپ بھی اپنے پیسے جمع کر لیں تو آپ کو بھی ساتھ لے جائیں گے. تو کہنے لگے میں جاب تھوڑی کرتی ہوں, میں تو گھر میں رہتی ہوں, گھر کا کام کرتی ہوں, تو کس طرح کیسے میں پیسے جمع کروں. تو پھر ہم سوچنے بیٹھے کہ کون سا ایسا طریقہ اختیار کیا جائے کہ ہمارے پاس اماؤنٹ جمع ہو اور پھر ہم مدینے جائیں, سرکار علیہ السلام کی بارگاہ میں حاضری دیں, کعبہ مشرفہ کا طواف کریں. تو پھر ہم سوچنے بیٹھے, تو ہمیں نے گھر والے کچھ سلائی کا کام کچھ جانتے تھے, تو ہم نے کہا گھر پہ بیٹھ کے ہی سلائی کا کام کرنا شروع کریں, تو ہم اس سے اماؤنٹ کو جمع کرتے جائیں گے, تو جتنی آمدنی ہوگی اس کو پھر جمع کرتے جائیں گے. انشاءاللہ اللہ نے چاہا تو ایک وقت آئے گا کہ ہم وہ اس جس مقصد کے لیے کر رہے ہیں, تو ہم نے وہ کام, ایک سلائی کا کام شروع کیا, جبے وغیرہ بنانے شروع کیے. تو مجھے اگلے دن ہی میں جب جامعہ پہنچا تو میں نے اپنے اساتذہ کو بتایا کہ ہم اس نیت کے ساتھ یہ کام شروع کیا ہے, جبے وغیرہ سلائی کریں گے, اور اس سے جو اماؤنٹ جمع ہوگی تو انشاءاللہ عمرے پہ جائیں گے اس سے. تو ہمارے جو ناظم صاحب تھے مولانا عبدالخالق مدنی صاحب, انہوں نے مجھے استاد صاحب نے کہا کہ آپ نا کل ایک پیس بنا کے لے کے آئیں. اگلے دن میں گیا, ایک پیس ریڈی کیا, ان کو دیا,
تو استاد صاحب نے کہا کہ جتنے بھی ہمارے جامعہ کے اساتذہ ہیں نا سب کے لیے ایک ایک بنا کے لے آؤ. چلو بھائی, تو سب کو میری طرف سے پہلا ہی آرڈر مجھے وہ یعنی ہمارے جامعۃ المدینہ کے استاد صاحب سے, ناظم صاحب سے مل گیا. تو اس طرح فرسٹ سٹارٹنگ ہی ہمیں ایک اچھے طریقے سے ہمیں آغاز مل گیا الحمدللہ. تو پھر ہم نے یوں کام کرنا شروع کیا, تو یہ کام ہمارا الحمدللہ بڑھتا گیا, آرڈر ملتے گئے ہمیں. پھر ایک وقت آیا کہ وہ جس مقصد کے لیے ہم نے یہ کام شروع کیا تھا, میں, میری والدہ اور بچوں کی امی, ہم تینوں 19 دن کے لیے عمرے کرنے کی سعادت حاصل کی. سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. ٹھیک ہے, اچھا پھر آپ نے جو مجھے بتایا تھا کہ اب تو آپ کا کام انٹرنیشنلی بھی ہو گیا. ہاں جی الحمدللہ, اب وہ کام بڑھتا گیا. اب ہم نے اس کو بڑھایا اس طرح کہ میں اپنی اسٹڈی بھی کنٹینیو رکھی, جامعۃ المدینہ میں پڑھتا رہا. ابھی کیونکہ 2019 میں میری درس نظامی کمپلیٹ ہوا ہے, تو یہ کام ہم نے جاری رکھا اس کو ساتھ. یہ کام میں صرف اور صرف جو ہے وہ سوشل میڈیا کے ذریعے کرتا ہوں, فیس بک پہ اور واٹس ایپ وغیرہ پہ, ورلڈ لیول پہ الحمدللہ. پھر ہم ایسا وقت آیا کہ ہم نے آسٹریلیا, اسپین, اٹلی, یو کے اور اس طرح کئی عرب ممالک کے اندر بھی الحمدللہ ہم نے پھر یہ جبہ وغیرہ جو ہے وہ پارسل کی, اور اس طرح ورلڈ لیول پہ کام شروع ہو گیا. آپ نے اب تو سٹاف بھی رکھ لیا ہوگا سینے کے لیے؟ ہاں جی, اب تو ہم نے الحمدللہ ہمارے پاس تقریباً 4 ٹیلرز جو ہمارے ساتھ کام کر رہے ہیں, اور جن میں سے 2 لیڈیز ٹیلر الگ سے گھر پہ وہ بھی کام کرتی ہیں. جناب یہ ہے, انسان اگر نیت اچھی رکھے اور ہمت نہ ہارے, یعنی واقعی یہ وہ بچہ ہے, میں نے ان کا گھر دیکھا ہے. میں بہت ساری باتیں کہنا نہیں چاہ رہا, لیکن آپ اشارتاً سمجھ جائیں کہ ہی از ناٹ دیٹ کائنڈ آف پرسن, مطلب لیکن جس کے پاس پیٹرول کے پیسے نہیں تھے نا, انہوں نے خود بتایا. اور آج ماشاءاللہ ان کے پاس اسٹاف ہے, اور یہ انٹرنیشنلی کام کر رہے ہیں, ہمت نہیں آ رہی. یہ سوشل میڈیا پر آنے کا آئیڈیا کیسے آیا, اور اس کے ذریعے پھر کیسے مارکیٹنگ ہو گئی؟ یہ میں کیونکہ ہر بندہ اس وقت آپ کو پتہ ہے فیس بک وغیرہ, واٹس ایپ وغیرہ یہ چیزیں استعمال کرتے ہیں. تو میں نے ایک پوسٹ بنائی, اس کے اوپر اپنا شاپ کا نام لکھا, اپنا واٹس ایپ نمبر لکھا, اور جبے وغیرہ کی تصویر لگائی وہ, اور اس کو فیس بک پہ اپلوڈ کیا. تو جو لوگ دیکھنے والے ہیں, علماء ہیں جو اس طرح کی چیزیں استعمال کرتے ہیں, تو انہوں نے مجھ سے کانٹیکٹ کیا. تو ایک سے دوسرا سے 4, اور پھر الحمدللہ کوالٹی اچھی, لوگوں نے خود ہی آپ کو مارکیٹ کرنا شروع کر دیا ہوگا کہ آپ کی کوالٹی اچھی لگی ہوگی, تو کہا یہ بہت اچھا ہے. اچھا, یہاں یہ بھی بڑا مسئلہ ہوتا ہے نا, سوشل میڈیا پہ دھوکے بھی بہت ہوتے ہیں, بندہ پیسے دیتے ہوئے بھی ڈر رہا ہوتا ہے. تو آپ نے شاید یہ بھی بتایا تھا کہ آپ نے کچھ لوگوں کو مال بھی پہلے بھیجا, اور ان پر اعتماد آپ نے کیا شروع. جی ایسا ہوا, ایسا بھی ہوتا ہے ایک دفعہ کہ ہم نے پارسل بھیج دیا یہاں سے, اور اوورسیز بھیج دیا. یو کے میں نے پارسل بھیجا, تو انہوں نے کہا میں نے آپ کی اماؤنٹ ٹرانسفر کر دی ہے, تو جیسے ہی میں تھوڑی دیر تک رسید سینڈ کر دیتا ہوں تو آپ کو اماؤنٹ مل جائے گی. میں نے اعتماد کر کے میں نے پارسل بھیج دیا. اب ارجنٹ پارسل بھیجا, 3 ڈیز کے اندر پارسل تک پہنچ گیا, لیکن اماؤنٹ مجھ تک نہیں پہنچی. اگر سے انہوں نے نمبر بند کر دیا, اس طرح کا بھی سلسلہ کار ہوا. لیکن اللہ کا شکر ہے, پھر وہ رابطہ وغیرہ کیا. یہ بچہ اتنا تیز ہے, یہ جو ان کے پیسے جو ہے نا, بچہ تو نہیں کہوں گا, یہ خود بچے کے ابو ہیں. یہ مجھے بتا رہے تھے یہ سارا واقعہ, انہوں نے سنایا کہ میں بڑا ٹینشن میں آ گیا کہ ایک صاحب تھے, کسی ملک کا نام ہم نہیں لیتے, ان کے پیسے دینے تھے, انہوں نے فون ہی بند کر دیا. جب بھی ان کو ریسیو ہو گیا, ان کو کوریئر کمپنی سے پتہ چل گیا, اور اچھی خاصے ہزاروں روپے کی اماؤنٹ تھی. اب ان کے لیے ہزاروں روپے کی اماؤنٹ بہت زیادہ تھی, تو اب یہ پریشان. تو انہوں نے کیا کیا کہ فیس بک کے ذریعے ہی اسی شہر کے کسی اور اسلامی بھائی کو تلاش کیا, اس بندے کے بارے میں پوچھا, پھر ان کو کہا ذرا ان کو فون کرو, اور آخر کار انہوں نے وصول کر لیے تھوڑے تھوڑے کر کے. تو یہ کمال ہے نا, مطلب ایسا نہیں ہے. دیکھیں راستے کھلے ہیں, بلکہ میں تو یہ سمجھتا ہوں کہ کئی مرد اور کئی خواتین نے بھی گھر بیٹھے جب آن لائن بزنس شروع کیا, یہ ایک فیسلٹی بھی آ گئی ہے. اب تو عید کے دنوں میں میں نے دیکھا کہ کئی بچیاں جو ہیں وہ گھروں میں کیک بناتی ہیں, اور کیک بنا کر وہ سوشل میڈیا پہ ڈالتی ہیں, اور وہ جناب لوگ ان سے فون کر کے آرڈر لکھوا دیتے ہیں اور چلا جاتا ہے. کام کرنا چاہے تو راستے بہت ہے. وہ یوسف میں نے شروع میں بات کی نا, اب کسی کو ہڈ حرامی ہو گئی ہے, جس کی مانگنے کی عادت ہو گئی ہے, جس کو رزق حلال کی طرف آنا ہی نہیں ہے, وہ الگ بات ہے. ایک دروازہ بند ہونا, بندہ ہمت میں رہے تو اللہ 100 دروازے کھولتا ہے. من جدہ وجدہ, جو کوشش کرتا ہے وہ پا لیتا ہے. آپ دیکھیں کہ ان لاک ڈاؤن کے دنوں میں میں نے ایسے بہت سارے لوگوں کو دیکھا عبدالحبیب بھائی کہ جو روزمرہ یوں کہا جائے کہ وہ کما کر کھانے والے لوگ تھے. جی. اب ایک دم سے لاک ڈاؤن کا سلسلہ ہوا, وہ اپنے گھروں میں بیٹھ گئے. گھر بھی چلانا ہے, لیکن ایک ہمت ہے نا, کرنے کا جذبہ ہے, عزم ہے کہ کرنا ہے. مانگنا نہیں ہے, آن لائن مانگنا نہیں ہے. بہت سارے لوگ اس طرف چلے گئے کہ بھائی اب مانگ کر گزارا کر لیں. بہت سارے لوگ کوشش پر آ گئے. کوشش کیا کی, میں ایک پان والے کو جانتا ہوں عبدالحبیب بھائی, اس کا پان کا ٹھیا بند ہوا, اس نے اپنے گھر میں پانی پوری بنانا شروع کر دی, اور پانی پوری کی اتنی بڑی سپلائی چین چلائی, یوں کہا جائے کہ وہ شارٹ دنوں میں مشہور ہو گیا,
اور زبردست قسم کا وہ اپنا نیا کاروبار سیٹ کر Online شروع ہو گیا، پانی پوری شروع ہو گیا۔ آن لائن۔ اچھا اپنے گھروں میں اس کے گھر والوں نے بھی اس کا ساتھ دیا، سارے مل کر گھر میں یہ کام کرتے تھے، اور رمضان میں اسپیشلی طور پر انہوں نے بہت بڑا یوں کہا جائے کہ یہ اپنا سسٹم ایک سیٹ کر لیا۔ جو کیک بنانے والی بات کی آپ نے، خود ایسے بہت سارے لوگ تھے جو جن کا اس فیلڈ سے کوئی دور دور تک تعلق نہیں تھا، لیکن چونکہ ایک ہمت تھی، حوصلہ تھا۔ میرے خود ایسے جاننے والے ہیں پراپرٹی کا کاروبار کرنے والے، بروکری کرتے ہیں، اب لاک ڈاؤن ہوا، سارا سسٹم بند ہو گیا، انہوں نے گھر میں فرائی بنا کر سیل آؤٹ کرنا شروع کی۔ اچھا بہت سارے ایسے لوگ ہیں جنہوں نے ان کو سپورٹ بھی کیا، آرڈرز دیا، ان سے منگوا کر خود دوسرے اپنے دوستوں میں بھی مشہور کیا۔ تو یہ ہے کہ اگر بندہ ہمت کرنا چاہے اور کرنا چاہے نا، آپ دیکھیں کہ دنیا کے بہت سارے ایسے لوگ ہیں، آپ بڑے بڑے لوگوں کی ہسٹری پڑھیں نا تو پتہ چلتا ہے کہ کلر کرنے والا آج بڑی بڑی سوسائٹی کا مالک ہو گیا، اور دنیا میں ایسی سوسائٹی کہ دنیا اس کی خریدار ہے۔ ایسا ہی ہے۔ تو اگر بندے کے اندر ہمت ہے اور وہ کرنا چاہتا ہے، صحیح بات، تو انسان بہت بڑے بڑے اللہ پاک مدد بھی کرتا ہے۔ مفتی صاحب بھی ہمارے ساتھ ہیں، میں یہاں ایک اور کال بھی لیتے ہیں، آپ کی کالز بھی شامل کریں گے۔ میں بھی اسی طرح کا ابھی اسی ریسنٹ سینیریو میں معاملہ بتاؤں آپ کو۔ ایک بہت اچھے اسلامی بھائی ہیں، میں بہت ان کو دل سے پسند کرتا ہوں، اپنے بچوں کی طرح سمجھتا ہوں۔ مجھے پتا تھا کہ یہ لاک ڈاؤن میں ان کا کام ختم ہو گیا، انہوں نے مجھے کچھ نہیں کہا، میں نے ان کو فون کیا، میں نے کہا بیٹا کسی چیز کی ضرورت ہو تو گھبرانا نہیں۔ تو اس بندے نے مجھے جواب پتہ کیا تھا، مجھے کوئی ضرورت نہیں ہے، ضرورت ہوگی تو بتاؤں گا، لیکن مجھے پتا تھی اس کو ضرورت ہے۔ اس نے پتہ کیا کیا، اگلے دن انہوں نے مجھے ایک پوسٹ بنا کے بھیجی، اسی طرح جو انعام اللہ نے کیا نا، وہ آپ والی بات کہ گھر بیٹھے آپ کو کھانا چاہیے ہو، فرائی بنانی ہو، رمضان تھے، رمضان قریب آ رہے تھے، تو سموسے اور یہ سب، ان کا پہلے کچن کا بھی تھوڑا سا ایکسپیرینس تھا، تو اتفاق تھا کہ ہمارے گھر میں ہم نے مشورہ کیا کہ ایک بار منگوا کے دیکھتے ہیں، انہوں نے بڑا ٹیسٹی۔ اب یقین کریں اس بندے نے پھر یہ کام شروع کیا، اور ماشاءاللہ میں دیکھ رہا تھا، اچھا خود وہ خوددار اتنا ہے کہ خود اپنے ہاتھ سے کھانا انہوں نے کئی لوگوں کے گھروں تک پہنچا۔ اتنا اچھا لگا کہ یار موقع ہے، کسی سے سوال کر سکتے ہیں، مدد لے سکتے ہیں، سکون سے ٹائم گزار سکتے ہیں، مگر ہاتھ سے کمانے کو ترجیح دی، اور اللہ پاک ایسے لوگوں کو خوب ترقی پسند کرتا ہے۔ آپ یہ دیکھیں کہ اس ٹائم پہ اگر یہ کسی سے سوال کرتے نا، کوئی منع نہیں کرتا، کوئی ان کو یوں مایوب بھی نہیں سمجھتا کہ یار یہ کیا کر رہا ہے، مانگ رہا ہے، لیکن ایک ہمت ہے نا۔ نہیں یہ ایک اور بات ہے، ہمارے والد صاحب بھی ایک بات کہا کرتے تھے کہ جس کی پڑ گئی نا مانگنے کی عادت، اب وہ کام کی طرف نہیں آئے گا۔ کام بندہ مانگے بھی نا تو قرض مانگ لے کہ مجھے آپ دیں، میں کام کر کے آپ کو لوٹاؤں گا۔ مفتی صاحب کیا کہیں گے، ہمت ہار جاتے ہیں لوگ، امید کی کرن آج ہم چاہتے ہیں لوگوں کے دلوں میں کچھ جلا دیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ جی یقیناً ایسا ہی ہے کہ انسان کو جو ہے وہ مانگنے سے تو بچنا چاہیے، کہ حدیث پاک میں فرمایا گیا کہ جو شخص جو ہے وہ مانگتا ہے اور ناحق مانگتا ہے تو وہی اس کا مانگا ہوا سوال کل قیامت کے دن اس کے چہرے پہ خراش کی صورت میں نمودار ہوگا۔ اور صحابہ کرام علیہم رضوان نے تو حضور سے بیعت کی اسی بات پر کہ کسی سے سوال نہیں کریں گے۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ بیعت فقط اس نیک کام کے اوپر کی، اور اس پر اس قدر عمل پیرا ہوا ہے کہ اگر ان صحابی رسول میں سے کسی کا اگر جو ہے وہ درہ گر جاتا تو وہ اسے اٹھا کے کسی سے نہیں کہتے تھے کہ اٹھا کے دینا، اللہ یہ بھی سوال نہیں کرتے، یہ تک سوال نہیں کرتے۔ اللہ اکبر۔ تو واقعی ایسا ہی ہے کہ جو شخص محنت کرتا ہے نا تو وہ محنت کا پھل جو ہے وہ پا لیتا ہے، اور وہی بات ہے کہ انسان کی بہترین کمائی وہ ہے جو اس سے اپنے ہاتھ سے کمائی۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم اور خود انبیاء کرام علیہ السلام کی زندگیوں کے اندر یہی ملتا ہے کہ انہوں نے اپنے ہاتھ کی کمائی جو ہے وہ کھائی۔ تو یقیناً کیسے بھی حالات ہوں انسان کو کوشش کرنی چاہیے، کوشش کرے گا تو یقیناً اللہ تبارک و تعالیٰ مدد فرمانے والا ہے۔ ماشاءاللہ ماشاءاللہ۔ آئیے کالز لیتے ہیں سلسلے میں۔ جی محمد حسن رضا اتاری فیصلہ آباد سے عرض کر رہا ہوں، سلسلہ امید کی کرن ماشاء اللہ عز و جل بہت اچھا ہے، اللہ عز و جل عبدالحبیب بھائی کو شاد و آباد رکھے۔ عبدالحبیب بھائی سے عرض ہے کہ جن لوگوں کے ساتھ کوئی مسئلہ ہوتا ہے یا کوئی نظر کا مسئلہ ہو یا کوئی اور مسئلہ ہو تو لوگ کہتے ہیں کہ آپ فلاں کام نہیں کر سکتے۔ جیسے میرے ساتھ بھی نظر کا مسئلہ ہے تو لوگ کہتے ہیں کہ آپ فلاں کام نہیں کر سکتے، آپ موبائل نہیں چلا سکتے، آپ کمپیوٹر نہیں چلا سکتے، آپ کوئی اور ایسا کام نہیں کر سکتے۔ تو ایسے لوگوں کو کیا کرنا چاہیے جو کہ آگے بڑھنے سے لوگوں کو جو ہے وہ منع کرتے ہیں کہ آپ یہ نہیں کر سکتے؟ اس تعلق سے اگر آپ کچھ ارشاد فرما دیں تو مدینہ۔ جی یہ بھی بڑا پرابلم ہے کہ لوگ ڈی مورلائز کرتے ہیں، ہمت بڑھانے کی بجائے اگلے کو کہتے ہیں تم کچھ کر ہی نہیں سکتے۔ یہ یوسف بھائی نے جیسے کہا نا کہ اگر ایسا پتہ چل جائے نا کہ کوئی بندہ اسٹرگل کر رہا ہے، اس کا ہاتھ پکڑنا چاہیے، اس کی مدد کرنی چاہیے۔ یہ بچہ جو حسن رضا ہے یہ بھی ہمارا ایک مطلب فریکوینٹ کالر ہے، یوسف بھائی آپ کی بھی ان سے ملاقات ہوئی ہے، بڑی ہمت والا بچہ ہے، اور اس نے بھی ماشاءاللہ آن لائن کچھ کام بھی شروع کیے اور کئی چیزیں یہ کر لیتے ہیں ماشاءاللہ، اور بڑی میں کہتا ہوں مدنی چینل کا شاید ٹاپ ویورز میں سے یہ ہوں گے، ہر ہی سلسلے میں ان کی کال کسی نہ کسی طرح آ رہی ہوتی ہے اور بڑی انرجیٹک کال ہوتی ہے۔ ماشاءاللہ میں نے ان کو عبدالحبیب
ये आए थे, मैं सरदाराबाद मदनी काफिले में गया था जी। तो इन्होंने मुझसे रब्ता किया कि मैं आपसे मुलाकात करना चाहता हूँ। अच्छा, मुझे नहीं पता था कि इनकी आइस वगैरह का प्रॉब्लम है। जब ये मुलाकात के लिए आए ना तो पता चला कि इनकी आई का भी प्रॉब्लम है और ये किसी के सहारे आए हैं। तो फिर जब इनसे बातचीत हुई क्या करते हैं वाली साहब क्या करते हैं, तो इनके वाली साहब उन दिनों लूम्स का कारोबार करते थे, जो लूम वगैरह चलाते हैं। तो फिर मैंने इनको थोड़ा सा मोटिवेट किया और यूँ कहा कि आप सोशल मीडिया पर काम करना शुरू करें आप। अच्छा, इनको ऐसा नहीं कि बिल्कुल ब्लाइंड है, हाँ वो कुछ हाँ, नजर कमी इनको होती है। थोड़ी सी मतलब ये Percentage होगी कुछ। परसेंटेज है कि वो नजर नहीं आता। अब उन्होंने ऑनलाइन काम शुरू किया, सोशल मीडिया पर पोस्ट बनाना शुरू की, आहिस्ता आहिस्ता मदनी चैनल के छोटे छोटे क्लिप बनाना शुरू किए। अब माशाल्लाह कल या परसों इनका मुझे मैसेज आया था कि यूसुफ भाई अब मैंने कंप्यूटर खरीद लिया है और मैं कोर्सेज करने जा रहा हूं, तो आप मुझे सजेस्ट करें कि कौन कौन से कोर्सेज करूं। तो ये है कि अगर इंसान खुद हिम्मत करे और उसको अगर कोई हौसला दे दे तो वो फिर आगे निकल पड़ता है। हमें पानी वाला किरदार अदा करना चाहिए। पानी नाजरीन आपने देखा होगा अपना रास्ता बनाता ही रहता है, वो रुकता नहीं है। पत्थर ना बन जाए कि कहीं पड़े रह जाएं, ऐसा बने कि एक रास्ता बंद होता है, पानी किसी और जगह मोल्ड होता है, फिर वहां से रास्ता निकालता है। तो अल्लाह करे कि जिंदगी में ये हौसला, अच्छा ये सब चीजों में अगर मिसाल के तौर पर आपने दीन में आगे बढ़ना है, इल्म दीन सीखना है, तो आगे बढ़ने का ही जज्बा हो। मैं पर्सनली ये समझता हूँ नाजरीन कि हमारा हर गुजरने वाला दिन हमारी मालूमात में इजाफे का बाइस बने, हमारे अमल में इजाफे का बाइस बने, हमारी नॉलेज में इजाफे का बाइस बने। रुक जाती है कुछ लोगों की जिंदगी, वो समझते हैं बस जनाब इससे आगे बढ़ ही नहीं सकते। तो बिल्कुल बढ़ना चाहिए और दीन में आगे, यकीनन माल में आगे बढ़ने वाली, हम तो सिर्फ आपको ये कह रहे हैं कि हिम्मत ना हारें और उस लेवल तक ना चले जाएंगे किसी के आगे सवाल करना पड़े, अपने हाथ से कमाने की तरफ और रास्ते तलाश करें और इतना ज्यादा भी दुनिया में ना पड़ जाए कि दीन से दूर हो जाएं। सिर्फ मोटिवेशन वाली बात आज हमने करनी है कि किसी तरह इंसान अल्लाह का शुक्र गुजार बन जाए, जबान से शिकवा और शिकायत ना। हमारे साथ एक अब्दुल कदीर भाई है, अब्दुल कादिर भाई हैं। कैसे अब्दुल कादिर भाई? ठीक है। अच्छा, अब्दुल कादिर भाई से बात मैं करूंगा, इशारा फैजान भाई करेंगे और वो समझेंगे, तो ये थोड़ा सा रहेगा, तो विंडो में ले लीजिएगा तो इंशाल्लाह आसानी रहेगी। तो अब्दुल कादिर आपने नाम बताया इनका, तो ये बताइए कि ये क्या कुरान पाक वगैरह भी पढ़ते हैं और कैसे पढ़ते हैं? गूंगे बहरे तो नहीं पढ़ सकते। जी अब आप बोलते जाएंगे फैजान भाई। खुसूसी जो गूंगे बेरे इस्लामी होते हैं ये कुरान पाक पढ़ तो नहीं सकते, लेकिन अमीर अहले सुन्नत ने हमें 27 मदनी इनामात में एक सवाल दिया कि रोज़ाना एक रुकू की ज़ियारत करना, तो हम कुरान पाक की ज़ियारत करते हैं जिससे हमारे दिल मुनव्वर होता है। माशाल्लाह माशाल्लाह। अच्छा, अब ये तो कुरान पाक की ज़ियारत करके बरकतें लेते हैं, इनसे ये पूछें कि क्या ये कोई काम वगैरह भी करते हैं? जी जी अल्हम्दुलिल्लाह मैं काम भी करता हूँ। क्या काम करते हैं? मैं कंप्यूटर ग्राफिक्स वगैरह डिज़ाइनिंग वगैरह का काम करता हूँ। हाँ। और इसके अलावा अभी लॉकडाउन है तो जिसकी वजह से थोड़ा बंद है। हाँ। जी लेकिन करते हैं? लेकिन मैं करता हूँ। अच्छा, तो ये खुद ग्राफिक्स वगैरह, इसके अलावा वेबसाइट डिज़ाइनिंग वगैरह ये भी मैं करता हूँ। तो आप बोल नहीं सकते, आप सुन नहीं सकते, तो इस वजह से आपको कोई ऐसा महसूस नहीं होता कि मैं पीछे रह गया, मैं हिम्मत हार जाऊँ? तो ये अपने हाथ से कैसे काम करते हैं? लोग तो ऐसी सूरत में मांगने की तरफ आ जाते हैं। इनका कहना है हिम्मत करें तो सब कुछ कर सकते हैं और घर वालों की सपोर्ट है। ये ऐसा होता है कि इनका कहना है कि बहुत से लोग बोलते हैं कि यार इनको छोड़ दो, कि यार इनको काम नहीं करने दो और इनको ये कुछ कर नहीं सकते। ऐसा नहीं है, टेफ जो है कोई भी डिसेबिलिटी उनके अंदर माजूरी हो तो ये बहुत कुछ कर सकते हैं। जी सब जॉब कर सकते हैं, जॉब कर सकते हैं माशाल्लाह। अगर इनको वही जैसे सलीम भाई ने फरमाया कि अगर इनको हिम्मत दिलाई जाए तो ये सब कुछ कर सकते हैं, माशाल्लाह सपोर्ट कराया जाए। तो ये इनको मतलब जैसे उन्होंने कहा कि आप कंप्यूटर का कुछ काम करते हैं, तो इनको ये काम देने वाले क्या इशारों में समझाते हैं? ये होता कैसे, पॉसिबल कैसे होता है? स्कूल में जी, स्कूल में ऑनलाइन जो ग्राफिक्स वगैरह काम होता है, इन्होंने मुझे फिर बुलाया। मैंने उसमें अपना इंटरव्यू वगैरह दिया था कि मैं ये काम कर सकता हूँ, ये मैं कोर्स कर सकता हूँ। तो वेबसाइट डिज़ाइनिंग वगैरह भी मैं कर सकता हूँ। तो उन्होंने बुलाया, फिर उन्होंने कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जो वो हमें सिखाते हैं इशारों में। उनको जो हमारे उस्ताद होते हैं उनको भी इशारे आते हैं, तो वो हमें सिखाते हैं। कुछ लिख के इंग्लिश वगैरह लिख के वो हमें सिखाते हैं। मतलब ऐसा नहीं है कि हम बिल्कुल ही कुछ कर नहीं सकते हैं। ज़हीन होते हैं काफ़ी, खुसूसी जो डेफ होते हैं,
تو اگر ان کو سکھایا جائے اور ان پہ اعتماد کیا جائے تو ہم بہت کچھ کر سکتے ہیں. کیا بات ہے. واقعی ایک بات اور بھی دیکھی ہے مفتی صاحب کہ اس طرح کے جو معذور ہوتے ہیں نا, جیسے کسی کی آنکھیں اگر نہیں ہوتی یا سن نہیں پاتے تو ان کے اندر کچھ اور صلاحیتیں بڑی ایکسٹرا آرڈنری ہوتی ہیں. پکنگ پاور ایسا ہوتا ہے کہ ہم حیران ہو جاتے ہیں. جیسے یہ کیسے انہوں نے گرافک ڈیزائننگ سیکھی ہوگی کہ جب تک سنا ہی نہیں ہوگا لیکن بہت جلدی پک کرتے ہیں. کیا فرماتے ہیں؟ اللہ تعالیٰ کرم فرما دیتا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ کی دین ہے کہ اگر کسی جگہ سے انسان کو کوئی معذوری دیتا ہے تو دوسری طرف اس کی صلاحیتوں میں اضافہ بھی کرتا ہے. جیسے نابیناؤں کے بارے میں کہ حافظہ بہت تیز جو ہے وہ ان کا ہوتا ہے. تو واقعی ایسا ہی ہے کہ کسی جگہ سے اگر کمی ہے تو دوسری جگہ سے جو ہے وہ رب کی رحمت کی بڑی. مفتی قاسم صاحب تشریف لائے تھے, انہوں نے فرمایا کہ باقاعدہ کتابیں ہیں یا پوری لسٹیں ہیں ایسے نابینا محدثین کی کہ جو کتنے طویل ایسی نام ہے کہ جو نابینا بھی تھے اور ان کو کتنی 1-2 لاکھ حدیثیں یاد تھی. یعنی 1 لاکھ حدیثیں یاد کر لینا اور نابینا ہونے کی صورت میں. تو امام ترمذی کے بارے میں غالباً آتا ہے کہ امام ترمذی بھی جو ہے وہ اس طریقے سے ان کی آنکھوں کا پرابلم تھا, نابینا تھا, اور ماشاءاللہ آپ دیکھیں کہ اتنی مشہور کتاب آج لوگ اس سے استفادہ حاصل کرتے ہیں. آپ یہ دیکھیں کہ ہماری زندگی میں بھی بہت سارے ہمیں نابینا ملیں گے جو حافظ قرآن ہوں گے, اور یوں کہا جائے کہ یہ جو حافظ قرآن ہوتے ہیں نا, یہ پکے حافظ قرآن ہوتے ہیں اور ڈی ٹریک نہیں ہوتے نا, ادھر ادھر کی چیزیں کم دیکھ رہے ہوتے ہیں نا, تو ان کو پکا ہو جاتا ہے. اچھا ایک اور بھی چٹکلا کہوں یا کیا کہوں کہ اب ایک اور مسئلہ یہ ہو گیا کہ نابینا اتنے حافظ قرآن ہوتے ہیں کہ اب کسی بھی نابینا کو دیکھ کر بندے حافظ ہی کہہ رہے ہوتے ہیں. تو یہ تو نہیں کہنا چاہیے نا. ایسے ہی ہے, نابینا سمجھے کہ برابر ہے حافظ کے, ہمارے یہاں جو ہے وہ حافظ ہی انہیں جو ہے وہ ان کو حافظ ہی کنکلوڈ کیا جاتا ہے. چلے ماشاءاللہ یہ دیکھیں کہ مدنی چل کے ناظرین اس بچے نے بھی, اس اسلامی بھائی نے بھی اس پوزیشن میں کہ بول نہیں پا رہے, اشاروں سے لائف گزر رہی ہے لیکن کمپیوٹر کا کام سیکھا, جاب کر رہے ہیں. اچھا یہاں میں آپ کو ایک اور پیکج کی طرف لے جاؤں گا. آپ کو نئی چیز بتاتے ہیں کہ دعوت اسلامی, لوگ کہتے ہیں یار ویلفیئر کا کام کرنے والی آرگنائزیشن ہونی چاہیے اور غریب مسلمانوں کی, دکھیارے مسلمانوں کی مدد ہونی چاہیے. یقیناً دعوت اسلامی ایک مذہبی تحریک ہے, دعوت اسلامی دین متین کی خدمت کر رہی ہے, دعوت اسلامی لوگوں کے ایمانوں کی حفاظت کر رہی ہے. غیر مسلمان ہوتے ہیں, مسلمانوں کو باعمل مسلمان بنانے کی کوشش کی جاتی ہے. مگر اس کے ساتھ ساتھ اگر دعوت اسلامی کے فلاحی کاموں پر توجہ دی جائے جس کی طرف لوگوں کو بہت کچھ نہیں پتا. پہلے تو یہ جو گوگے بہرے نابینا یا اس طرح کے اسلامی بھائی ہیں, ان کے لیے اپنے پورا شعبہ کئی سالوں سے بنایا ہوا ہے. سینکڑوں نہیں ہزاروں ایسے عاشقان رسول ہیں جو اس شعبے کی برکت سے دعوت اسلامی کے قریب آئے, نمازیں سیکھی, علم دین سیکھا. اور یہ بھی ایک موٹیویشن ہوتی ہے. وہ گھر بیٹھے تھے, انہیں لگتا تھا ہم کچھ نہیں کر سکتے, ان کو باہر نکالا. اور فیضان بھائی ہمیں مزید بتائیں گے, اس مجلس کے ذمہ دار بھی ہیں, کہ اس کام کی برکت سے, یعنی جب آپ ان کو اجتماع میں لے آتے ہیں, انہیں مطلب دین سکھاتے ہیں, سنتیں سکھاتے ہیں, ان کے لیے کورس کرتے ہیں, تو وہ ہمت میں آ کر پھر مجھے بہت امید ہے کہ روزگار کی طرف بھی چلے جاتے ہوں گے, ان کے لیے راستے بھی کھل جاتے ہوں گے. کیا لگتا ہے فیضان بھائی, جب آپ ان کو اپنے قریب لاتے ہیں تو ان کی وہ ہمت بڑھتی ہوگی, موٹیویشن ملتی ہوگی؟ جی ضرور ایسا ہی ہوتا ہے کہ اب جیسے اسکول وغیرہ اگر ان کو نہیں پڑھایا جاتا تو یہ ایسا ہوتا ہے کہ گھر کے اندر ہی ان کو بہت سے والدین رکھتے ہیں, ڈرتے ہیں کہ ہم باہر نہیں نکالیں ان کو, یا ادھر نہ لے کے جائیں, کچھ ہو جائے گا. تو پھر اگر دعوت اسلام کے مبلغین ان کے پاس گئے اور ان کو گھر سے, ان کے گھر والوں کو موٹیویٹ کیا کہ ان کو آپ ہمارے ساتھ بھیجیں, اجتماعات میں بھیجیں, مدنی قافلوں میں بھیجیں, تو بہرحال انہوں نے بھیجا. اور الحمدللہ پھر یہ نماز روزہ وغیرہ سیکھ کے پھر ان کو آہستہ آہستہ پھر اشارے بھی آ جاتے ہیں کافی. تو پھر کام کا جذبہ, یہ سب چیزیں, وہ کہتے ہیں کہ ان کو یہ کام نہیں کرتے دیگر, ہم ان کو کام نہیں سکھا سکے, آپ کچھ ان کا کریں. تو الحمدللہ یہ مدنی ماحول کے برکت سے ان کے اندر جذبہ پیدا ہوتا ہے کہ والدین کی بات مان لیتے ہیں. پھر کام وغیرہ کا, روزگار کا سلسلہ بھی الحمدللہ ان کا چل جاتا ہے ماشاءاللہ. اور اب میں آپ کو بتانے جا رہا ہوں کہ دعوت اسلامی کے جہاں بہت سارے فلاحی کام, کھانا کھلانا, ہزاروں لوگوں کو دعوت اسلامی روزانہ کھانا کھلاتی ہے, شاید یہ بہت ساروں کو نہیں پتا. گونگے بہرے نابینا اسلامی بھائیوں کی تربیت کا کام, اور اس کے ساتھ ساتھ آپ نے جملہ سنا ہوگا کہ دعوت اسلامی کے امپلائیز, دعوت اسلامی کے اجیر ہزاروں میں ہیں. ان ہزاروں اجیروں میں بہت سارے اسلامی بھائی ایسے بھی ہیں جو معذور ہیں, مگر دعوت اسلامی نے ان کو ایک بڑا باعزت روزگار دیا اور ماشاءاللہ وہ اپنے ہاتھ کی روزی کماتے ہیں. کچھ اسلامی بھائیوں کی ہم آپ کو آئیے جھلک دکھاتے ہیں. دیکھنا رہ جائے کوئی سے سکتا, دیکھنا رہ جائے کوئی سے سکتا, اپنا ہے یہ غیر نہیں, اپنا ہے یہ غیر نہیں, دیکھنا
सकता। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम मोहम्मद अमीन अत्तारी है। मैं फैसलाबाद में शुबा अल-मदीनतुल इल्मिया में काम कर रहा हूँ और मैं एक टांग से माजूर हूँ। दावत इस्लामी का बहुत बहुत शुक्रिया अदा करता हूँ कि इन्होंने मुझे अल-मदीनतुल इल्मिया में खिदमत सर अंजाम देने का मौका फराहम किया। बहुत बहुत शुक्रिया। ये देखिए मदनी चैनल के नाज़रीन, ये खुददारी है, ये हिम्मत है और अल्हम्दुलिल्लाह दावत इस्लामी के मदनी माहौल की बरकत है। एक नहीं ऐसे, आइए एक और देखते हैं। देखना रह जाए कोई से सकता, देखना रह जाए कोई से सकता, सपना अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं एहसान तारी फैसलाबाद जेड़ावाला रोड से। अल्हम्दुलिल्लाह मेरी स्टडी जो है एमए इस्लामिक स्टडी है और इसके साथ मैंने कंप्यूटर कोर्स भी किया है। एमए करने के बाद मैंने जॉब के हवाले से काफ़ी डिपार्टमेंट में अप्लाई किया, लेकिन इसमें मुझे प्रॉब्लम्स का सामना आया। जैसे मेरा बाजू कमज़ोर होने की वजह से, उसकी एक वजह ये कि मेरा ये जो बाजू है पूरा का पूरा कंधे से लेकर बाजू तक ये कमज़ोर है। इस छोटे होते हुए मुझे पोलियो हुआ, जिसकी वजह से ये मेरे बाजू पर इफ़ेक्ट कर गया। अभी ये काम तो करता है लेकिन ये 50% काम करता है। जैसे एक नॉर्मल इंसान का बाजू काम करता है इस तरह नहीं करता। राइट हैंड की निस्बत ये 50% काम करता है। तो इस वजह से जो दीगर डिपार्टमेंट, काफ़ी सारे डिपार्टमेंट जहाँ पर मेडिकल को लिया जाता है वहाँ पर ये कि मैं डिस्क्वालीफाई हो गया इस हवाले से कि ये बाजू कमज़ोर है। इसके बाद मैंने काफ़ी जॉब के लिए ट्राई की, लेकिन ये कि मुझे नहीं मिली। कुछ जगहों पर मिली भी, लेकिन ये कि सूटेबल ना होने की वजह से और भी मैंने कोशिश की, नाकामी का सामना रहा। फिर मैंने दावत इस्लामी में अप्लाई किया जॉब के लिए। यहाँ पर ये मेरा इंटरव्यू हुआ, काम वगैरह से चेक किया गया। क्योंकि मैं एक दुनियावी अदारों से यहाँ दावत इस्लामी में आया था, तो शुरू में दावत इस्लामी का काम वगैरह करने में मेरे लिए तो आसानी बिल्कुल भी नहीं थी। फिर भी इसके बावजूद अल्हम्दुलिल्लाह दावत इस्लामी ने मुझे मौका दिया कि मैं कुछ दिनों मैंने ट्रेनिंग की, तो उसके बाद मेरा काम वगैरह चेक हुआ। तो उस पर ये कि मज़ीद बेहतरी का फरमाकर मुझे अल्हम्दुलिल्लाह मौका मिला कि आप इसको मज़ीद बेहतर करें। तो अल्हम्दुलिल्लाह मैंने इसके साथ कोशिश की, मज़ीद करता रहा और अल्लाह का शुक्र अदा करता हूँ कि आज दावत इस्लामी में मुझे तकरीबन 5 साल हो चुके हैं और अभी जो मौजूदा डिपार्टमेंट है मेरा, ये कारकर्दगी फॉर्म में काम कर रहा हूँ पाकबीना ऑफिस में। अल्लाह का शुक्र अदा करता हूँ कि मेरा हाथ ख़राब होने के बावजूद, पहले के एक डिसेबल पर्सन होने के बावजूद मुझे दावत इस्लामी ने मौका दिया और एक बाइज़्ज़त रोज़गार अल्हम्दुलिल्लाह कमा रहा हूँ। अल्लाह पाक का शुक्र अदा करता हूँ कि दावत इस्लामी ने मुझे इतना अच्छा मौका दिया। अल्लाह पाक से दुआ भी करता हूँ कि अल्लाह पाक मुझे ज़िंदगी दावत इस्लामी में काम करने की तौफ़ीक़ अता फरमाए। जज़ाकल्लाहु खैरा। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद। क्या बात है। मैं तो इन इस्लामी भाइयों का शुक्रिया अदा करूँगा कि जिन्होंने हमारी दावत इस्लामी को ज्वाइन किया और आकर अपनी खिदमत दे रहे हैं। हिम्मत नहीं आ रही, आपकी वजह से इंशाअल्लाह आज बहुत सारों को मोटिवेशन मिलने जा रही है। इसमें क्या कहेंगे अब्दुल हबीब भाई? कोई भी ऐसा शख्स नहीं है कि जिसकी ज़िंदगी में परेशानी, मुश्किल, तकलीफ़, दुख ना हो। सही बात। हर एक की तकलीफ़, हर एक की परेशानी, हर एक की मुसीबत का अलग अलग अंदाज है। बिल्कुल ऐसे। ठीक है ना? कोई यूं कहे कि मैं सुखी हूं और बिल्कुल सुखी हूं, वो ऐसा आपको शख्स नहीं अभी तक तो नहीं मिला, कोई नहीं मिलेगा। शुक्र करने वाला होगा तो ये कहेगा। अगर आप हिम्मत वाले हैं, हौसले वाले हैं और अज़्म मुसम्मम वाले हैं ना, तो आप बड़े से बड़ी मुश्किल को आसानी सर कर लेंगे। आप देखें छोटी सी चींटी ये बड़े बड़े मार्के को आसानी से कर गुजरती है। इंसान की जिंदगी में बड़ी से बड़ी कामयाबी मिल जाना, यूं कहा जाए कि ये कामयाबी का एंड नहीं है, या बड़े से बड़ी नाकामी उसे मिल जाए तो जिंदगी तो खत्म अब नहीं हो वो जाती। जिंदगी वहां पर खत्म नहीं हो जाती। बिल्कुल सही बात। उसे अल्लाह की रहमत पर, अल्लाह की देन पर एक भरपूर उम्मीद होनी चाहिए कि मैं जिस रब का बंदा हूं वो रब बड़ा गफूर रहीम है, वो बड़ा करीम है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। कुरान पाक में अल्लाह ताला ने बड़ा प्यारा वादा फरमाया है। सिर्फ बात यह कि अल्लाह से दोस्ती कर ली जाए, अल्लाह का खौफ दिल में हो, उसके अहकामात पर अमल करने वाला हो और उसकी रज़ा पर राजी रहने वाला हो, तो अल्लाह पाक ऐसा रास्ता निकालता है। अल्लाह करीम कुरान मजीद में इरशाद फरमाता है, वमन यत्तकिल्लाह यजअल लहू मखरजा व यरज़ुकहू मिन हैथु ला यहतसिब वमन यतवक्कल अलल्लाहि फहुवा हस्बुह। जो अल्लाह से डरे, अल्लाह उसके लिए रास्ता निकालेगा
اور اللہ تبارک و تعالیٰ وہاں سے روزی عطا فرماتا ہے جہاں سے اس کا گمان بھی نہ ہو. آپ غور کریں کہ امیجنیشن نہیں ہوتی اور ادھر سے راستہ نکلتا ہے اور بندہ, یہ دیکھے نا انعام اللہ, یعنی ہمت رکھی, کدھر سے راستہ نکلا اور بندہ کہاں پہنچ گیا. اور ایسی داستانیں ہزاروں ہیں. آئیے اب آپ کو اچھا پھر اگلی آیت کا جو جز ہے, جو اللہ پر بھروسہ کرے اللہ اس کے لیے کافی ہے. کیا کہیں گے مفتی صاحب؟ اللہ پر بھروسہ ہو تو پھر راستہ نکل ہی آتا ہے. جی, در حقیقت یہی ہے کہ لوگ یہاں پر تھوڑا سا غلط فہمی کا شکار ہو جاتے ہیں کہ وہ سمجھتے ہیں کہ توکل یہ ہے کہ گھر پر آپ بیٹھے رہیں تو جناب یہ توکل ہے. حالانکہ وہی بات ہے کہ توکل یہ ہے کہ آپ اسباب اختیار کریں اور نتیجہ رب پر چھوڑ دیں. تو اگر انسان محنت اور کوشش کرے اور اس کے ساتھ نتیجے کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں جو ہے وہ نتیجے کی بہتری کا طالب ہو تو بالکل اس کا یہ توکل جو ہے وہ اسے کامیاب کر دے. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. جی اگلے بھائی کی طرف چلتے ہیں. کیا نام ہے ان کا, ذرا پوچھیں ذرا. عبد الحسن. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ماشاءاللہ. عبد الحسن بھائی کیسے ہیں آپ؟ ٹھیک ہیں الحمدللہ اللہ کل. آپ کیسے ہیں؟ الحمدللہ. کیسا لگ رہا ہے آپ کو آج آپ مدنی چینل پر لائیو جا رہے ہیں, نہ جانے کروڑوں ناظرین آپ کو دیکھ رہے ہوں گے, آپ کے چہرے سے خوشی بھی چھلک رہی ہے ماشاءاللہ. جی ماشاءاللہ لائیو جا رہے ہیں, یقیناً خوشی چھلک رہی ہے, لیکن ایک پیغام آپ کو دینا ہے اور تمام ناظرین کو دینا ہے. اور جتنے اسپیشل افراد ہمیں دیکھ رہے ہیں, سن رہے ہیں, ان سب کو ایک پیغام دینا ہے. جی ضرور پیغام دیں, آپ کو بلایا اسی لیے ہم نے. ماشاءاللہ. جی بتائیے. اور آپ بتائیں کہ آپ ماشاءاللہ کیسے ہیں؟ الحمدللہ. آپ کرتے کیا ہیں پہلے تو یہ بتائیں نا. جی میں حفظ کرتا ہوں قرآن پاک. اچھا, تو حفظ کیسے کرتے ہیں آپ؟ دیکھ تو نہیں سکتے, پھر کیسے کرتے ہیں؟ جی حفظ میں موبائل کے ذریعے جو میموری کارڈ میں ریکارڈنگز وغیرہ ہوتی ہیں صورتوں کی, اسے سنتا ہوں. جو گائیڈ لائنز چاہیے ہوتی ہیں تو بریل میں میرے پاس قرآن کریم ہے نا, تو اس طرح سے میں اپنی غلطیاں وغیرہ درست کر لیتا ہوں. اچھا, اور سن کے یاد کر رہے ہیں؟ جی بالکل. کتنے, کہاں تک پہنچ گئے؟ جی یہ 13 پارے ہو گئے الحمدللہ. 13 پارے ہو گئے ہیں. کیا بات ہے. آنکھ والو, قرآن پڑھنا نہیں آتا کئی آنکھ والوں کو, اور یہ ماشاءاللہ سن کے 13 پارے یاد کر چکے ہیں. کیا بات ہے. اچھا اس کے علاوہ بھی کچھ کرتے ہیں؟ جی اس کے علاوہ الحمدللہ میں کوئی چھوٹا وغیرہ اپنا کام کر لیتا ہوں. اچھا, اپنا تجارت وغیرہ بزنس. کیا کرتے ہیں؟ مختلف مطلب کچھ پروڈکٹس وغیرہ لے کے آگے فروخت کر دی اپنی بچت رکھ کے. اچھا عبدالحبیب بھائی یہ عرض کرنا چاہوں گا آپ سے, تو تمام ناظرین بھی غالباً دیکھ رہے ہیں. جی بالکل دیکھ رہے ہیں کہ آج مطلب ہے آج کل اسپیشل افراد جو ہیں ان کی بھی ضروریات ہیں. ٹھیک ہے جی. تو میں یہ چاہوں گا کہ ایسا کچھ معاملہ ہو کہ ان کے روزگار میں نا, تو کچھ سجیشن انشاءاللہ دینا چاہوں گا. جی. تو یہ کہ جو کمپنیز ہیں, ٹھیک ہے, جو مینوفیکچرنگ کرتی ہیں, اپنی پروڈکٹ بناتی ہیں, تو ان کے مالکان جو ہونرز ہیں, اگر وہ اپنی کمپنی میں اسپیشل افراد کے لیے ایک کوٹا رکھے, کوٹا ایسے رکھے کہ جیسے اپنی پروڈکٹ میں یعنی وہ ریٹ پر دے اسپیشل افراد کو کہ وہ آگے جب اسے سیل کرے تو اپنی بچت بھی نکال لے. واہ واہ واہ. ٹھیک ہے, یہ بھی نیکی کا کام ہوگا انشاءاللہ. جی بالکل. اچھا, اور اس کے علاوہ یعنی انہیں اتنی بچت دے کہ وہ اپنے ساتھ جو ہائر کرے کسی سائٹڈ کو, تو اس کو بھی کچھ وہ اپنی بچت دے سکے. ٹھیک ہے, اس طرح یہ کہ ان کے روزگار کے معاملات ہیں تو اس میں تھوڑی سی. یہ بہت اچھی آپ نے بات کی کہ یا تو سودا ان کو سستا دے یا ان کو جاب بھی دے, یعنی ایسا ہوتا بھی ہے. ہاں, کچھ کوٹا ہونا چاہیے, کم ہے ویسے ایسا. یوسف بھائی اگر یہ جتنی بات بڑی اچھی انہوں نے کی, ہو سکتا ہے ہمیں فیکٹری مالکان سن رہے ہوں, یعنی اگر گارمنٹ کی فیکٹریز ہیں, اچھا ان سے پھر 50% ہی کام کی امید بھی رکھے. جو ان کی ایبلٹی ہوگی وہی یہ دے سکیں گے, لیکن دعائیں کتنی ملے گی. کل مفتی قاسم صاحب نے کفیل بھائی کیا کمال کی بات فرمائی. انہوں نے فرمایا بندہ جس طرح کی مدد کرتا ہے نا, اللہ تعالیٰ اس کو اسی طرح کی آفت سے محفوظ کر دیتا ہے. کیا بات. اور اس کو آخرت میں بھی اسی کے سملر یا اسی کی برکتوں والا اجر بھی عطا فرماتا ہے. یعنی مثالیں بھی آپ نے عطا فرمائی کہ کسی کو کھانا کھلاتا ہے, اللہ پاک یہاں اس کے رزق میں برکت ڈال دیتا ہے, جنتی کھانے بھی عطا فرماتا ہے. اگر کوئی کسی کو یہاں جیسے تھیلیسیمیا کی کل بات ہو رہی تھی, بلڈ دیتا ہے, تو اللہ پاک اس کو اور اس کی آل اولاد کو, آنے والے بچوں کو بھی اس برس سے بچا دے گا. تو بالکل اسی طرح اگر ہم ان معذوروں کو, ان ڈس ایبل لوگوں کی ہیلپ کریں گے اور کسی طرح انہیں کہتے ہیں نا وہ ہماری میمنی میں کہتے ہیں کھٹائیں گے, یعنی دوسرے لفظوں میں ان کو کسی طرح کوئی سپورٹ کر دیں گے, تو انشاءاللہ آپ دیکھیں گے کہ آپ اپنے بچوں میں, اپنی فیملی میں خود اس طرح کی پرابلم سے بچیں گے اور ان لوگوں کی دل کی دعائیں لیں گے. اور یہ بہت اچھا ہوتا ہے مدد کرنے کی بجائے کسی کو کام پہ لگا دینا, کسی کو خود مدد. ایک بڑا اچھا جملہ ایک بندے نے کہا تھا
کہ کسی کو ہیلپ کرنے کی بجائے اس کو ہیلپ کرنے والا بنا دو. جی اس کو ایسے کام پہ لگاؤ کہ وہ کسی کی ہیلپ کرنے والا بن جائے. مچھلی کھلانے سے بہتر ہے کہ مچھلی پکڑنا سکھا دے. بہت زبردست بات ہے, زبردست بات ہے. کیا اب وہ اگر مچھلی پکڑنے والا ہو جائے گا تو خود بخود وہ خود بھی کھائے گا اور بیچ کر اپنے بال بچوں کو بھی بالکل زبردست, بالکل زبردست. در حقیقت جو آپ کہہ رہے ہیں نا کہ بندہ جس چیز میں مدد کرتا ہے اس میں اسے وہ ہوتا ہے, در حقیقت یہ ہے کیا, یہ ہے کہ انسان اللہ تبارک و تعالیٰ کی اس نعمت کا شکر ادا کر رہا ہوتا ہے. اگر میرے پاس آنکھ ہے اور میں اگر جو ہے وہ بن آنکھ والے کی مدد کر رہا ہوں تو در حقیقت اپنی آنکھ کا رب کی بارگاہ میں شکر ادا کر رہا ہوں. اور جب بندہ شکر ادا کرتا ہے تو لائن شکرتم لازیدنکم کا مصداق بن جاتا ہے, اور مل جاتا ہے اسے. تو یہ جہاں جہاں بھی انسان کو جو ہے وہ اپنی یعنی دنیاوی اعتبار سے اگر ہم انسان لالچی بھی ہوتا ہے, اس اعتبار سے بھی اگر دیکھیں تو واقعی ہم یہ احسان نہیں کر رہے ہوتے بلکہ اپنے ہی جو ہے وہ فائدے کے ہی کام. کیا کمال کی بات کی, کسی کی مدد کر کے اپنے ہی فائدہ کر رہے تو اس پہ احسان نہیں ہو رہا ہوتا. اللہ نے ہم پر مہربانی کی ہے. ایک ویسے دلچسپ سا سوال کرتے ہیں ہم ہمارے عبدالحسن بھائی سے. عبدالحسن نام ہے نا؟ جی جی بالکل. یار بتاؤ, نابینا کو نظر تو کچھ آتا نہیں, خواب کیسے آتے ہیں؟ خواب کیسے آتے ہیں؟ ہاں یہ تو ہوتا ہے. اچھا, خواب آنکھ بند کر کے آتے ہیں یا کھل کر آتے ہیں؟ ہم تو ہماری تو آنکھیں بند کر کے آتے ہیں. جی جی, تو وہی اس میں تو نظر کا کچھ ہے ہی نہیں نا معاملہ. خیر اس کا تعلق تو دماغ سے ریلیٹڈ ہوتا ہے. اچھا اچھا, معذرت کے ساتھ عبدالحبیب بھائی ایک اور بھی ہے, مطلب خواب آتے نہیں آتے تو بتائیں. بالکل آتے ہیں. اچھا آتے ہیں. اچھا, آڈیوز ویڈیوز دونوں آتے ہیں. اچھا, آڈیو خواب بھی آتے ہیں, ویڈیوز بھی آتے ہیں. اچھا ٹھیک ہے. اچھا اچھا, ہم لوگ ہمارے بارے میں ایک پرسنل بات کرتا ہوں. جی جی. ہم جب کسی سے فون پہ بات کرتے ہیں نا اور اس کو دیکھا نہیں ہوتا تو ہم اس کے بارے میں ایک امیجنیشن ہمارے دماغ میں بن جاتی ہے کہ یار یہ بندہ ایسا ہوگا. یوسف بھائی آپ کے ساتھ بھی ایسا ہوا ہوگا, بعض اوقات برسوں کسی سے کاروبار ہو رہا ہوتا ہے, ملے نہیں ہوتے, جی فون پہ بات ہوتی ہے تو اب ہمارے ذہن میں اس کا ایک خاکہ ہوتا ہے کہ یار یہ بندہ ایسا ہوگا, ایک پکچر بن گئی ہوتی ہے. اچھا, جب اس سے ملتے تو ساری بازوں کا تو پکچر ہی ٹوٹ جاتی ہے کہ ہم نے تو کیا سوچا تھا, یہ کیسا نکلا ہے, آواز تو ایسی تھی, چہرہ ایسا ہے. تو آپ تو جیسے آپ مجھ سے بات کر رہے ہیں تو کیا کچھ لوگوں کی آپ کے ذہن میں بھی خاکہ بن جاتا ہے؟ بالکل, آواز سے بن جاتا ہے, انداز سے بن جاتا ہے کہ کس نیچر. میں ڈرتے ڈرتے پوچھ لیتا ہوں کہ میں آپ کو میرے ذہن میں, آپ کے ذہن میں میرا خاکہ کیسا ہے؟ آپ ذہن میں کیسا خاکہ, مطلب تھوڑا سی نرمی کی ضرورت ہے آپ کو. اچھا اچھا جی, ایسا نہ کرو یار, لائیو تو نہ کرو یار. اچھا صرف چلے ٹھیک ہے. اچھا عبدالحبیب بھائی ایک اور عرض کرتا چلوں. اللہ کی رحمت سے الحمدللہ دعوت اسلامی کی طرف سے مجھے ذمہ داری ہے کہ اجتماعات, مدنی مذاکرات اور قافلے وغیرہ میں اسلامی بھائیوں کو لے جانے اور لے آنے کی ترکیب ہوتی ہے. اچھا ماشاء اللہ. اس میں الحمدللہ ہم پک اینڈ ڈراپ انہیں دیتے ہیں نا. یہ نابینا اسلامی بھائیوں کو یا نارمل؟ نابینا. اچھا ماشاء اللہ. جی نابیناؤں کو ہوتی ہے. اس میں میرے ساتھ سائٹڈ پرسن ہوتے ہیں. اچھا ٹھیک ہے. اب وہ ہم اتنی سہولت ہوتی ہے کہ انہیں گھر سے لے کر جاتے ہیں اور گھر ہی پر ڈراپ کرتے ہیں. ارے واہ, ٹھیک ہے. ماشاءاللہ. اچھا, اس میں ہمیں تھوڑا سا مسئلہ یہ فیس کرنا پڑتا ہے کہ یہ ہم جب جاتے ہیں, رابطہ کرتے ہیں, تو کچھ بلائنڈ پرسن ایسے ہیں کہ جن کے گھر والے انہیں گھر سے نکلنے نہیں دیتے. ٹھیک ہے. اچھا, گھر میں نکلنے نہیں دینے کی وجہ کیا ہے؟ گھر سے نہیں نکل دینے کی وہ یہ کہتے ہیں کہ ٹریفک کے معاملات ہیں تو انہیں کچھ ہو نہ جائے. ٹھیک ہے. نمبر 2 کہ انہیں کوئی لوگ ہیں وہ تنگ کریں گے, یا غالباً جو بھی مطلب مسئلے مسائل ہیں, تو ان سے یہ عرض کرنی ہے کہ ان کے جو گھر والے, ٹھیک ہے, جو نکلنے نہیں دیتے اس ڈر کی وجہ سے اپنے بچوں کو, ٹھیک ہے, جو اسپیشل پرسنز ہیں. صحیح. مطلب اب دیکھیے اس میں بیٹا یہ ہوتا ہے کہ کچھ گھر والے اپنے بچوں کے حوالے سے یہ ان کو کانشیس ہوتا ہے کہ اللہ نہ کرے ان کو کچھ نہ ہو جائے, تو والدین آج دیکھ, اور ہو بھی سکتا ہے عبدالحبیب بھائی, ایسا ہو بھی سکتا ہے. اور بعض اوقات کچھ بچے اتنا زیادہ ہمت والے بھی نہیں ہوتے, تو ان کو پہلے کرنا یہ چاہیے, میں سمجھتا ہوں کہ والدین کو خود یا بڑے بھائی کو خود اسی پک اینڈ ڈراپ سروس کے ساتھ چلنا چاہیے. سروس دیکھ لیں, اطمینان ہوگا تو ظاہر ہے وہ بچے آپ کے حوالے کریں گے. ایک اور کال لیتے ہیں اور اس کے بعد آپ کو ایک اور ویڈیو پیکج بھی دکھاتے ہیں. جی میرا عبدالحبیب بھائی سے سوال ہے کہ معذور اسلامی بھائی دعوت اسلامی کے لیے کیا خدمت انجام دے سکتے ہیں؟ وہ خود تو گھر والوں کے لیے بوجھ ہوتے ہیں. جی ایسا نہیں ہوتا ہے, بوجھ سمجھنا نہیں چاہیے. دیکھیں سب سے بڑی بات ہی یہ غلط ہے کہ ان بچوں کو بوجھ سمجھیں. ان بچوں کی, میں نے تو ایک اور بات دیکھی ہے, شاید یوسف بھائی آپ کو بھی اس کا تجربہ ہوگا, کہ میں 1-2 گھروں میں گیا اور بچے معذور تھے نا, اسی وجہ سے ڈسیبل تھے, تو والد صاحب نے ایک جملہ بڑا کہا کہ یہ بچہ جب سے ہوا ہے نا میرے نصیب پھر گئے ہیں, میرے کاروبار میں برکت آ گئی ہے, میرے روزی میں برکت آ گئی ہے, میری لاٹری ہے. ایسا بھی ہوتا ہے, ایسا ہوتا ہے. اللہ پاک کس کے صدقے آپ کو دیتا ہے, تو کبھی ان بچوں کو بوجھ نہ سمجھیں, آپ ان کو ہمت دیں. اور ماشاءاللہ آپ دیکھ ہی رہے ہیں, آئیے دیکھیں کیا کیا کر سکتے ہیں. آپ کو ایک ویڈیو پیکج دکھاتے ہیں. اپنا ہے یہ غیر نہیں, اپنا ہے یہ. میرا نام عبدالرشید ہے,
मैं मकतबतुल मदीना में बतौर अकाउंट्स ऑफिसर काम कर रहा हूँ। मेरे दोनों पाँव पोलियो से मुतासिर हैं और मुझे दावत इस्लामी ने इस काबिल बनाया है कि मैं अल्हम्दुलिल्लाह अपने घर वालों की कफ़ालत कर रहा हूँ। अपना है ये गैर नहीं, देखना रह जाए कोई से सकता। आपने अब्दुल रशीद भाई को देखा कि ये ऑनलाइन पढ़ाते हैं और आज ये हमारे साथ मंच पर भी मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं अब्दुल रशीद भाई, ठीक हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। कुछ बताएं हुजूर, हमने देखा आपको कि आपने भी हिम्मत नहीं आ रही, हालांकि दोनों पैरों में आपको प्रॉब्लम है, अल्लाह पाक आपको सेहत दे, आफियत दे। तो आप ये तो दावत इस्लामी में आप जैसे काम कर रहे हैं, इससे पहले क्या करते थे? इससे पहले मेरा प्रॉपर्टी डॉक्यूमेंटेशन का अपना काम था। कोरंगी 4 नंबर केडी बिल्डिंग में मेरा ऑफिस था। अच्छा। और तकरीबन 8 साल तक मैंने ये प्रॉपर्टी डॉक्यूमेंटेशन का काम किया है। अच्छा, जब प्रॉपर्टी डॉक्यूमेंटेशन का आप काम कर रहे थे तो फिर ये ऑनलाइन और दावत इस्लामी की तरफ आने का कैसे ज़हन बना? असल में दावत इस्लामी के लिए, अपने मदनी मरकज़ के लिए काम करने का तो मेरा शुरू से ही जहन था। माशाअल्लाह। प्रॉपर्टी डॉक्यूमेंटेशन का जब मैं काम कर रहा था तो उस वक्त एक क्राइसिस का दौर आया था प्रॉपर्टी फील्ड पर। इसमें काफ़ी मतलब कि प्रॉपर्टी की वैल्यू डाउन हो गई थी और इसके रिलेटेड तमाम काम जो है वो डाउन की तरफ चले गए थे। तो उस वक्त फिर मैंने अपने इलाके के ज़िम्मेदार इस्लामी भाई हैं, उनसे मैंने रब्ता किया था और उनसे अपनी ख्वाहिश ज़ाहिर की थी कि मैं अपने मदनी मरकज़ के लिए कंप्यूटर फील्ड में रहते हुए कोई भी जो मैं काम कर सकता हूँ वो मैं करना चाहता हूँ। ठीक है। तो अल्हम्दुलिल्लाह उन्होंने मुझे गाइड किया और फिर मकतबतुल मदीना पर मुझे ये अप्रोच मिला। अब आप मकतबतुल मदीना में जॉब कर रहे हैं? जी जी। क्या करते हैं वहाँ पर? मैं अकाउंट्स ऑफिसर हूँ। अच्छा, अकाउंट्स को देखते हैं। आपको काम करते हुए कभी फील हुआ ऐसा कि आपको डिमोरलाइज किया जा रहा है या आपकी इस प्रॉब्लम की वजह से आपकी हिम्मत तोड़? काम के हवाले से ऐसा कभी भी नहीं हुआ, कुछ ऐसा नहीं हुआ माशाल्लाह, बल्कि फ़ायदा हुआ, कुछ बेहतरी आई? अल्हम्दुलिल्लाह मेरे सीनियर्स ने मुझे बहुत सपोर्ट किया है। अच्छा। हर काम के हवाले से बताया भी है, गाइड भी किया है और अल्हम्दुलिल्लाह मैंने ये प्रूफ किया है कि अल्हम्दुलिल्लाह कोई भी डिसेबल इस्लामी भाई जो है वो कम नहीं है, किसी से पीछे नहीं है। वाह भाई वाह, सुभान अल्लाह। आप भी कुछ मैसेज देना खुसूसी इस्लामी भाइयों को जो किसी वजह से माजूर हो गए, डिसेबल हो गए, हिम्मत हार जाते हैं, मादअल्लाह खुदकुशियों की तरफ चले जाते हैं लोग, क्या कहेंगे आप? मैं एक बात ज़रूर कहना चाहूँगा इस्लामी भाइयों से कि अपनी डिसेबिलिटी को, अपनी माजूरी को अपनी मजबूरी ना बनाएं, बल्कि अपनी जो भी एबिलिटी है, जो भी आप कर सकते हैं, आप उसको यूज़ करें, उसको इम्प्रूव करें और इंडिपेंडेंट होकर जो है ज़िंदगी गुजारने की कोशिश करें। किसी के डिपेंडेंट ना रहें। बिल्कुल। बहुत अच्छी बात। किसी के मोहताज क्यों रहे, डिपेंड ना करें। यूसुफ भाई, कल मुफ्ती साहब ने एक और बड़ा प्यारा जुमला कहा, अल्लाह पाक हमारे मुफ्ती साहब को खूब बरकतें दे। आमीन। फरमाया कि एक है लफ्ज़ प्रॉब्लम जी, और उसी प्रॉब्लम का एक दूसरा लफ्ज़ आप बना ले चैलेंज। जी। जब आप मुसीबत समझते हैं ना किसी चीज़ को तो आप उसमें हिम्मत हारना लग जाते हैं। आप उसको चैलेंज समझें तो आप इंशाल्लाह आगे बढ़ने के लिए आगे बढ़ेंगे इंशाल्लाह। असल में बहुत सारे लोग बहुत सारी चीज़ों को यूँ लेते हैं कि जनाब उसकी कहानी सुनी ना, उसको कामयाबी मिल गई तो अब मुझे भी फ़ौरन से वो काम करने से कामयाबी मिल जाएगी। हर बंदे का नेचर, हर बंदे का काम का तरीका, हर बंदे का स्टाइल अलग अलग होता है। ज़रूरी नहीं कि किसी को ये काम करने से कामयाबी मिल गई तो अब आपको भी वो काम करने। आप वो जो चूंटी की मैंने मिसाल दी ना, आप देखें कि चूंटी अपने जिसामत से बहुत बड़े दाने को खींचने की कोशिश करती है, कई बार गिरती है लेकिन वो हिम्मत नहीं हारती। सही। और जब वो हिम्मत नहीं हारती तो बिलाखिर वो अपनी मंजिल को पा लेती है। तो अगर इंसान कंटिन्यूटी के साथ अब उस काम को करता रहे और जब करता रहता है तो उसे कामयाबी मिलती है। आप देखें कि जिसने ये बल्ब बनाया था, इसने 2000 बार नाकामी का सामना किया, 2000 बार वो नाकाम हो गया, फिर जाके लेकिन उसने हिम्मत नहीं हारी। 2001 बार उसको कामयाबी मिली और बिल आखिर आज दुनिया जो है वो इसके बल्ब से बनाए हुए बल्ब से रोशनी हासिल कर रही है, यूं कहा जाए इस्तिफादा हासिल कर। हमें भी अपनी जिंदगी के अंदर कभी भी हिम्मत नहीं हारनी चाहिए और अल्लाह हिम्मत वालों को पसंद फरमाता है। मुफ्ती साहब ये बताएं कि साइंसदानों की मिसालें तो दी जाती हैं, उलमा में भी ऐसी बहुत सारी मिसालें होंगी जिन्होंने बड़ी मुश्किल के हालात में, बड़ी तकलीफ़ के हालात में भी हिम्मत नहीं आ रही और ऐसा काम कर दिखाया। कल मुफ्ती साहब बता रहे थे सैयदी आला हज़रत खुद उनकी ज़िंदगी में बहुत सारे प्रॉब्लम्स थे, सेहत के हवाले से डिफ़िकल्टीज़ थी, मगर वो भी हिम्मत नहीं हारी, उन्होंने इतना बड़ा दीन का काम कर दिखाया। जी बिल्कुल ऐसा ही है कि उलमा ने तो वाकई कई उलमा वो थे कि जो जैसे आपने बयान किया कि नाबीना थे या माजूर थे, लेकिन उन्होंने उस चीज़ के ऊपर अमल किया। आप इस बात से अंदाज़ा लगाइए कि हज़रत सैयदना फ़िक़्ह हनफ़ी के बहुत बड़े जो है वो इमाम हैं, इमाम सरख़सी रहमतुल्लाह ताला अलैह। जब आपको एक
कुएं में कैद कर दिया गया तो उस वक्त आपने मबसूत सरख्सी लिखवाई अपने शागिर्दों को। अल्लाहु अकबर, कुएं के अंदर से? कुएं के अंदर से। वो किस तरह कि वो जो है वो रस्सियों के ज़रिए से कॉपीज़ नीचे उतार दिया करते थे और ये लिख कर दिया करते थे। अल्लाहु अकबर, अल्लाह। 15 या 20 जिल्दों के अंदर पहले थी और अब तखरीज के साथ शायद 30 से अबव जिल्दों के अंदर वो किताब है। और शानदार जो है वो फ़िक़्ह हनफ़ी का एक जो है वो बेहतरीन जो है वो मायानाज़ तालीफ़ है। तो यानी जो टेम्परेरी भी उनके ऊपर कोई अगर प्रॉब्लम आती थी तो उससे फ़ायदा उठाते। इसी तरह और भी बुजुर्गान दीन का आप देखें, पाको हिंद के कई उलमा हैं कि उन्होंने अपनी कई किताबें जेल में लिखी कि जिन अय्याम के अंदर वो जो है वो जनाब किसी वजह से अगर उनका कोई ऐसा प्रॉब्लम हुआ जिसकी वजह से वो गए तो उन्होंने वहाँ पर बड़ी बड़ी शानदार तफासीर जो है वो लिखी। तो दुनिया के अंदर चाहे जो है वो मुसलसल इंसान को कोई प्रॉब्लम लाहिक हो या आर्जी तौर पर हो, जो अल्लाह वाले होते हैं वो दर हकीकत उस प्रॉब्लम की वजह से वो ये देखते हैं कि अगर मेरे पास ये नेमत होती तो हो सकता है मुझे इतना वक्त ना मिलता है काम करने के लिए, तो वो उस नेमत के ना होने की वजह से जो वक्त की नेमत उन्हें मिल रही होती वो उसे गनीमत जानते हो, उसका बेहतरीन इस्तेमाल रास्ता बनाना चाहिए। अंधेरे को कोसने से बेहतर है कि अपने हिस्से की शमा जला दी जाए। वाह वाह वाह, आप अपने हिस्से की शमा जलाएं, ऑटोमेटिकली उजाला हो जाएगा। क्या बात है। चले जनाब कॉल दे दीजिए। माशाल्लाह ये सिलसिला उम्मीद की किरण ज़बरदस्त सिलसिला मदनी चैनल लेके आया है। अल्लाह ताला हमारी मदनी चैनल की मजलिस को और अपने शुरा अब्दुल हबीब भाई को और दीगर मजलिस के अरकान को शाद व आबाद रखें। इसमें एक सवाल मेरा ये था कि जैसे जब आजमाइश आती है इस्लामी भाइयों को, कोई घरेलू नाचाकियों की वजह से आजमाइश में आ जाते हैं, कोई कारोबार की वजह से आजमाइश में आ जाते हैं, किसी के कोई कर्जे की वजह से आजमाइश में आ जाते हैं, तो एक बहुत बड़ी तादाद जो है वो इससे नजात पाने के लिए खुदकुशी करती। तो अब ऐसे इस्लामी भाइयों को जो डिप्रेशन में चले जाते हैं, जो मायूसी का शिकार हो जाते हैं और जो वसवसों के शिकार हो जाते हैं, ऐसे भी है कि जो जिनको वसवसे इतने तंग करते हैं कि उनके जहन में ये आता है कि मैं खुदकुशी कर लूँ। तो बहुत बड़ी तादाद खुदकुशी की तरफ माइल हो रही है। तो अब ये डिप्रेशन से अपने आप को बाहर कैसे लाया जाए? सब क्या खुदकुशी हल है मुसीबतों का? भाई बंदा रहेगा ही नहीं। लोग ये समझते हैं शायद कि यार मैं ये देख नहीं पा रहा अपने बच्चों की मजबूरी, अपनी मजबूरी और ये तकलीफ नहीं सह पा रहा तो मर ही जाता हूँ, ख़त्म हो जाएगी सारी चीज़। कम अज़ कम मुसलमान के लिए ये हल नहीं है। सही। क्योंकि मुसलमान का अकीदा ये है कि इस दुनिया की ज़िंदगी के बाद एक उखरवी ज़िंदगी भी है जो दर हकीकत असल ज़िंदगी है, और ये दुनिया तो दर हकीकत इम्तिहान गाह है जिसका नतीजा जो है वहाँ जाके निकलना है। तो मुसलमान कभी भी जो है वो दुनियावी आफात व बलियात से घबराता नहीं है। वाह वाह वाह। क्योंकि उसने जन्नत की तरफ जाना है और जन्नत को जो है वो आजमाइशों से ढांप दिया गया है। अल्लाह। तो अब अगर जन्नत पानी है तो आजमाइशों को आपने जो है वो चीर कर उसमें से गुजर कर ही जन्नत की तरफ जो है वो जाना होगा। तो लिहाजा कोशिश ये करनी चाहिए कि जितनी भी किस्म की कोई भी आजमाइश आए अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह में दुआ करे, रब से आफ़ियत का जो है वो सवाल करे। और ख़ुदकुशी तो दर हकीकत अपने लिए वो परेशानी खड़ी करने वाली बात है जो ना ख़त्म होने वाली है। वो है ना रिवायत के जब क़यामत के दिन मुसीबत ज़दों की लोग नेमतों को देखेंगे ना, जिनको दुनिया में तकलीफें पहुंची होंगी, तो वो ये तमन्ना करेंगे काश हमें भी दुनिया में कैंचियों से काटा गया होता। यानी जिनको तकलीफें आती हैं घबराए नहीं, इंशाअल्लाह आखिरत के खजाने जमा हो रहे हैं। ज़बां पर शिकवाए रंजो अलम लाया नहीं करते, नबी के नाम लेवा गम से घबराया नहीं करते। बल्कि जिन्हें नेमतें मिली हैं उन्हें डरना चाहिए। बिल्कुल सही, कहीं ढील ना दी जा रही है। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। अगर खुदा ना खास्ता ढील दे दी गई और उसके बदले में जहन्नम का अजाब है तो ये सरासर जो है वो नुकसान का मुफ्ती साहब, ये जो आपने जुमला कहा ना, ये वाकई डराने के लिए काफ़ी है। मैं एक रिवायत पढ़ी है और जब भी वो पढ़ता हूँ तो एक झुरझुरी सी आ जाती है। वो गरीबों के लिए, परेशान हालों के लिए तो बड़ी ढारस है उसमें, सुनिए। लेकिन जिनको अल्लाह ने ज़्यादा नवाजा है ना, उनको तो वाकई डर जाना चाहिए। रिवायत ये है कि जो अल्लाह के थोड़े दिए पर राज़ी हो जाता है, अल्लाह पाक भी उसके थोड़े अमल पर राज़ी हो जाता है। अब ये ऐब परेशानों गरीबों याद रखो, राज़ी रहना। अल्लाह थोड़े अमल पर राज़ी हो जाए तो फिर और चाहिए क्या। लेकिन जिसको ज़्यादा दिया है, अगर उससे क़यामत के दिन ज़्यादा मांग लिया गया कि तुमको तो बहुत नवाजा था, अब तुम्हारे अमाल कहाँ हैं, तुम्हारी नेकियां कहाँ हैं, तुम्हारे अमाल किधर है, तो हम तो मारे जाएंगे। तो हिम्मत में रहें। इंशाअल्लाह दुनिया में अगर तकलीफ है तो आखिरत में अगर सब्र किया, वो पंजाबी का शेर है ना, सब्र करे ता मोती मिलसन, चुप रहते चुप रहसे ता मोती मिलसन, सब्र करे ता हीरे।
पागला वागो रोला पावे ना मोती ना हीरे। पता चला कि तकलीफ भी है और रोला पाकर शिकवे शिकायत करके मोती हीरे जो आखिरत में मिलने थे वो भी ज़ाया कर दिए। तो अल्लाह मुझे भी सब्र दे, आपको भी दे। आइए एक और वीडियो पैकेज की तरफ चलते हैं, फिर हमारे एक और इस्लाम में स्टेज पे मौजूद है, उनकी ज़िंदगी के बारे में जानेंगे। जी। देखना रह जाए कोई से सकता, देखना रह जाए कोई से सकता। मेरा नाम अरशद अली अतारी है। एक्चुअली आई एम विजुअली इम्पेयर्ड, आई एम डिसेबल, आई मीन ब्लाइंड। मैंने जामिअतुल मदीना से दर्स निज़ामी पास आउट 2014 में की और अल्हम्दुलिल्लाह अमीर अहले सुन्नत के फैज़ान का सदका इस वक्त मैं 2015 से टिल नाउ जामिअतुल मदीना ऑनलाइन में टीचिंग के फ़राइज़ सर अंजाम दे रहा हूँ। अपना है ये गैर नहीं, देखना रह जाए कोई से सकता। अपना है ये गैर नहीं। अब माशाल्लाह ये हमारे अरशद मदनी हैं, दरस निज़ामी किया, अब ये उस्ताद हैं, ये ऑनलाइन दरस निज़ामी करा रहे हैं, आलिम बना रहे हैं, फिर कराची यूनिवर्सिटी से एमफिल कर रहे हैं। हिम्मत नहीं आ रही, बल्कि मैं समझता हूँ कई आंख वालों कई कान वालों से ज्यादा इल्म वाले और इतने एनर्जेटिक है, जब मिलो उनके पास आइडियाज ही आइडियाज होते हैं। माशाल्लाह मैं यही कहना चाह रहा था कि ये मतलब हमें व्हाट्सएप करके बता रहे होते कि यूसुफ भाई यूं ना यूं करें, इसके पास जाएं, इससे मुलाकात करें, अब देखें ये कराची आया हुआ है तो इससे जाकर बात करें। ये इतने एनर्जेटिक है कि यूं कहा जाए कि इनका मैसेज सुनकर हमें जो है ना वो चार्जिंग मिल जाती है। क्या बात है, अल्लाह पाक ऐसे लोगों को और बरकत दे। हमारे साथ एक और इस्लामी भाई हैं, आबिद भाई गालिबन का नाम है। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आबिद भाई कैसे हैं आप, ठीक हैं? अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। माशाअल्लाह। आबिद भाई आप ये बताइए कि एक इस्तिलाह चलती है स्पेशल पर्सन और कुछ लोग कहते हैं डिसेबल पर्सन, इन दोनों में डिफरेंस क्या है? डिसेबल पर्सन को दरअसल कहा जाता है माजूर अफराद, ठीक है ना। अब माजूर अफराद दरअसल ये जिस्मानी तौर पर या जहनी तौर पर ये माजूर होते हैं ना, या फिर वो हादसाती तौर पर भी होते हैं, तो वो अल्लाह की तरफ से ही होते हैं, ठीक है ना। अब इन अफराद में बेशुमार सलाहियतें होती हैं। अच्छा। अगर अल्लाह ताला उनमें कोई कमी रखता है तो उनमें बेशुमार ऐसी सलाहियतें रखता है कि जिसकी बदौलत उनकी वो कमी जो है ना वो पूरी हो जाती है। तो उनकी सलाहियतों की वजह से और उन्हें एहसास महरूमी में मुब्तला ना किया जाए इस वजह से, और वो अफराद जो है एहसास कमतरी का शिकार ना हो, इस वजह से उन्हें स्पेशल अफराद कहा जाता है। माशाल्लाह। अच्छा अब ये बताएं कि आप क्या करते हैं? सुना है आपने बड़ी क्वालिफिकेशंस भी हासिल की और आज आप माशाल्लाह एक अच्छी पोस्ट पर भी हैं, कुछ अपने बारे में बताएं ना। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, अल्लाह का शुक्र है, अल्लाह के रसूल की नज़र करम है, अल्लाह वालों की नज़र करम है, और मेरे वालिदैन की और मेरे असातिज़ा इकराम की मेरे साथ बहुत जो है मेहनतें हैं कि आज मैं इस काबिल हूँ कि वरना तो मैं तो कुछ नहीं था। मैं जनाब जो है मैं डिपार्टमेंट ऑफ एम्पावरमेंट ऑफ पर्सन विद डिसेबिलिटीज़ गवर्नमेंट ऑफ सिंध के एक इदारे गवर्नमेंट स्पेशल एजुकेशन कॉम्प्लेक्स कराची में एज ए टीचर जॉब कर रहा हूँ। एज ए स्पेशल जो है मैं वहाँ पर जो है एज ए स्पेशल एजुकेटर जॉब कर रहा हूँ। अब आप स्पेशल अफराद की तरबियत करते हैं जी। लेकिन उसके लिए आपने स्टडीज़ किया कि मास्टर्स भी किया आपने? जी जी, उसके लिए मैंने मास्टर्स किया है एजुकेशन में, और कराची यूनिवर्सिटी से मैंने मास्टर्स किया, और जो है फर्स्ट डिवीज़न से जो है मैंने वहाँ पे फर्स्ट डिवीज़न से किया। किस टॉपिक पे, किस सब्जेक्ट पे आपने मास्टर्स? एजुकेशन में आपने मास्टर किया। अच्छा ये बताइए कि अब आप एक टीचर भी हैं, तो आपने क्या अपनी लाइफ में हार नहीं मानी कि आपने कैसे ये मास्टर्स किया, ये हिम्मत सारी कैसे मिली? जी, मैं यही बताने वाला था कि बचपन से लेकर अब तक मैंने अपने आप को ना एहसास महरूमी का शिकार नहीं होने दिया। क्या बात, ठीक है ना। अपने आप को माजूर तो समझा, क्योंकि अगर अपने आप को माजूर नहीं समझता तो आगे बढ़ता कैसे? सही। क्योंकि मुझे वो इसलिए क्योंकि मुझे अपनी सलाहियतों से काम लेना था। एक सलाहियत मुझ में नहीं है, तो मुझे उन सलाहियतों से काम लेना था जो मुझे अल्लाह ताला ने अता की, ठीक है ना। और मुझे जो है उन आलात से काम लेना था जो मुझे अल्लाह ताला ने मुहैया किए। अब अगर मैं अपने आप को माजूर ना समझता तो मैं इनसे कैसे काम लेता, नंबर 1।
नंबर 2 बात यह है कि मैंने अपनी माजूरी को अपने ऊपर हावी नहीं होने दिया। मुश्किलात तो आई राह में, लेकिन उन मुश्किलात को जो है मैंने जो है अपने अज़म से और अपने जो है इरादे से मैंने उसे जो है माशाअल्लाह। आपसे गुफ्तगू जारी रखते हैं, कॉल सिलसिले में आइए, कॉल लेते हैं जी। माशाअल्लाह, उम्मीद की किरण सिलसिला बहुत अच्छा जा रहा है। अब्दुल हबीब भाई से एक सवाल है और उसका जवाब भी मैं चाहता हूँ। हमारे माशरे में जो है ना, माजूर अफराद को कोई रिश्ता देता नहीं है, इसकी वजह से ना वो काफ़ी यानी कि परेशानी में मुब्तला रहते हैं। इसका अगर कोई हल हो तो अता फरमाएं। चले, ये तो मेरा ख्याल है आप ही दे दीजिए। कैसे जवाब दरअसल आपकी शादी हो गई? जी अल्हम्दुलिल्लाह, मैं जो हूँ मैरिड हूँ। और मेरी वाइफ जो है वो भी ब्लाइंड है। अच्छा, और ब्लाइंड है? जी। अच्छा। और मेरा बच्चा जो है, क्या आप ये सजेस्ट करते हैं? आपके बच्चे भी हैं? जी। अच्छा, जी, मेरा एक बेटा है, वो नॉर्मल है। वो नॉर्मल है? माशाअल्लाह। अच्छा, ये बताएं कि आप क्या सजेस्ट करते हैं कि अगर कोई नाबीना है तो उसकी शादी नाबीना से ही होनी चाहिए? कोई नाबीना है तो उसकी शादी नाबीना से भी हो सकती है और उसकी शादी जो है बीना से भी हो सकती है। बीना से भी हो सकती है। ऐसा नहीं है कि नाबीना की शादी जो है नाबीना से होगी और डेफ की शादी डेफ से ही होगी। जी। ठीक है ना, अगर बीना उनका सहारा बने तो ज़्यादा अच्छा है, ज़्यादा अच्छा हो जाए। ठीक है। अच्छा, बीना लोग अपना रिश्ता क्यों नहीं देते या फिर उनके लिए क्या उनकी रुकावटें होती हैं? वो दरअसल खुसूसी अफराद की सलाहियतों से नावाकिफ़ होते हैं। जी, ऐसा लगता है। ठीक है ना, अगर वो खुसूसी अफराद की सलाहियतों से वाकिफ़ हो जाएँ तो फिर तो जो है ये समझे कि जो है मदीना ही मदीना है। वैसे ये सारे काम आसान हो जाए। ये 2-3 बार बात हो गई कि जो खुसूसी होते हैं उनके अंदर एक्स्ट्रा सलाहियत होती है और नाबीना में होती है, तो कोई एक आदि बताए ना सलाहियत कि क्या ऐसा एक्स्ट्रा होता है भाई, हमें भी तो पता चले। नजर तो आ रहा है हमें। सबसे बड़ी बात तो मुझे ये नजर आ रही है कि हिम्मत नहीं आ रही इन्होंने, और वो कर दिखाया जो शायद बहुत सारे प्रॉपर आज़ा वाले नहीं कर पाते। एक बार नुकसान हो गया, एक बार कोई बंदा कर्जे में आ गया, एक बार कोई एक्सीडेंट हो गया, उसके बाद बंदा ऐसी हिम्मत हार के बैठ जाता है कि खत्म हो गई दुनिया। लेकिन इन्होंने हिम्मत नहीं आ रही। लेकिन फिर भी कोई एक खास आपको लगता है कि जैसे मिसाल के तौर पर नाबीना में आपको क्या लगता है, क्या एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी होता है? खुसूसी अफराद में जो उनके अंदर जो एक ख़ास बात होती है वो होती है कि जो है उनका अज़म और उनकी हिम्मत। ठीक है ना, कि जब वो किसी काम का जो है इरादा वो कर लेते हैं और सोच लेते हैं कि मैंने ये काम करना ही करना है, तो चाहे उसकी राह में जो भी रुकावट आ जाए वो उसको अबूर कर लेते हैं। नाज़रीन, हमने एक सिलसिला रिकॉर्ड किया है और इंशाल्लाह अनकरीब वो आप सिलसिला देखेंगे और उसकी सिलसिले की बहुत ज़्यादा इंशाल्लाह उम्मीद है कि आप उसको लाइक करेंगे। लेकिन यकीन करें, अब तक मैं शायद 5-7 घरों तक जा चुका हूँ। हम करते क्या हैं पहले मैं आपको वो बता देता हूँ ताकि आप उस सिलसिले को देखने में और अल्लाह ने चाहा आपका शौक़ बढ़ेगा। कि हमारी एक पूरी टीम है जो तलाश करती है ऐसे लोगों को जो किसी वजह से माजूर हैं या किसी प्रॉब्लम में हैं और उन्होंने हिम्मत नहीं आ रही और अपने सफ़र को ज़िंदगी के जारी रखा, और हम अचानक जो है उनके घर पहुँचते हैं। उन्हें ये नहीं पता होता कि मैं उनके घर आ रहा हूँ, और जब हम उनके घर पहुँचते हैं तो फिर जो उनकी कैफियत वो सब कुछ हमने रिकॉर्ड किया। मैं एक घर में गया, गालिबन वो घर इब्राहिम हैदरी नहीं बल्कि ये जो स्टील टाउन वाली साइड पे गुलजार हिजरी पता नहीं इस तरफ था। यूसुफ भाई वहाँ एक नाबीना इस्लाम भाई थे, वो मस्जिद के मौज़िन हैं। अच्छा। और कमाल ये है कि उस बंदे ने पूरा प्लान रखा हुआ है। अच्छा, मैंने कहा फजर में कैसे जाते हैं, आपको रास्ते में ठोकरें भी लगती होंगी, वो अपनी डंडी से उन्होंने बाकायदा हमने फिर सारा वो रिकॉर्ड भी करवाया कि वो इतने कदम गिनता हूं तो राइट टर्न होता है, फिर इतने कदम गिनता हूं तो लेफ्ट टर्न होता है, फिर इतनी सीढ़ियां चढ़ता हूं तो मस्जिद का दरवाजा आता है। चाबी भी उनके पास है, क्या बात, मस्जिद का ताला भी वो खोलते हैं, माइक का स्विच भी वो ऑन करते हैं, अजान भी वो देते हैं। मैं हैरान कि यार ये वाकई वो स्पेशलिटी है कि नजर नहीं आ रहा लेकिन सब नजर आ रहा है। वो जो आपने बात कही ना, पूछी कि इनसे जो सवाल किया था कि क्या ऐसी स्पेशलिटी होती है। आप ये देखें कि हम जो है ना, हमारा जैसा बंदा, आम बंदा ये इस किस्म से वो नहीं मैनेज कर सकता या उसे याद नहीं रह सकता। अच्छा, अल्लाह ऐसे बंदों को सिक्स सेंस भी बहुत ज्यादा अच्छा अता करता है। ये देखा है कि जो ऐसे ब्लाइंड होते हैं वो फौरन से बहुत सारी चीजों को पिक कर लेते हैं जो हमें पिक करने में बसा औकात दुश्वारी होती है। और इनकी सुनने की सलाहियत भी महसूस किया है कि बहुत ज्यादा सेंसिटिव होती है, बहुत बारीक बात को भी अच्छे अंदाज से सुन लेते हैं। मुफ्ती साहब, ऐसा तो नहीं है जो अपन कहते हैं ना मोबाइल में बहुत सारी चीजें आ जाए तो मेमोरी फुल हो जाती है, फिर जगह नहीं बचती। हम इतना कुछ देख रहे होते हैं, इतना कुछ कर रहे होते हैं कि इधर दिमाग में वैसे ही ओवरलोड हो गया होता है। ये देखने वाला दरवाजा इनका बंद है तो जगह काफी ज्यादा है दिमाग में, तो फिर ये अच्छी चीजें भी डल जाती है अंदर। वैसे तो अगरचे इंसान का दिमाग अल्लाह तबारक व तआला ने बड़ा वसी जो है वो बनाया और बहुत कुछ इसमें आ सकता है, लेकिन ये तो बहरहाल फैक्ट है कि जब आप बहुत सारी चीज़ें जो है वो नहीं देखेंगे तो यकीनन फिर जो देखेंगे वो आपके पास जो है वो स्ट्रॉन्ग पोजीशन
में जो है वो बाकी जो है वो रहे। बिल्कुल सही है जनाब। एक और वीडियो पैकेज है आपको, वो भी दिखाते हैं। देखना रह जाए कोई से सकता, देखना रह जाए कोई से सकता, सपना है ये गैर नहीं, अपना है ये गैर नहीं। मेरा नाम अहमद रज़ा तारी है और इस वक्त मैं दावत इस्लामी के शुबा मजलिस अइम्मा मसाजिद में बतौर अकाउंटेंट अजीर हूँ। और मेरा एक रोड एक्सीडेंट हुआ था जिसमें मेरी एक टांग ज़ाया हुई, मतलब एक पैर से मैं मासूर हूँ। और इस वक्त दावत इस्लामी ने मुझे इस काबिल किया कि मैं अपने घर वालों की किफ़ालत हलाल रिज़्क़ कमाते हुए कर रहा हूँ। जी जनाब, आपने देखा ये है आपकी दावत इस्लामी। ऐसे कई इस्लामी भाई हैं जो अल्हम्दुलिल्लाह रिज़्क़ हलाल कमा रहे हैं, इज़्ज़त के साथ कमा रहे हैं। फिर क्यों ना हम दावत इस्लामी का साथ दें। तो कुछ कॉल्स भी लेते हैं, सिलसिले को हमने इख्तिताम की तरफ भी ले जाना है इंशाल्लाह। कुछ ही देर में हम वो सिलसिला करने जा रहे हैं जो इंशाल्लाह कई दिलों में याद मदीना को और रोशन करेगा, उनके दिलों में और बरकतें डालेगा। यूसुफ बापू माशाल्लाह मदीने की कुछ सौगात लाएँ तो इस सब इस्लामी भाइयों को भी पेश करें ना। हमारे जो बच्चे आए हैं उनको भी दें, मैं तो कहूँगा खुसूसियों को भी दे दें इंशाल्लाह। ये खुसूसी भी हमारे ही हैं तो ये अपने बच्चों को भी देंगे इंशाल्लाह। बापू आप अपने हाथ से पेश करें माशाल्लाह। जी मदीने की कुछ सौगात है और जो हमारे मदनी मुन्ने भी आए हैं मुफ्ती कफील साहब के साथ, उनको भी इंशाल्लाह पेश करेंगे। जी कॉल दीजिएगा जनाब। अब्दुल हबीब भाई, आपका मदनी चैनल में जो ये सिलसिला चल रहा है माशाल्लाह बहुत ही अच्छा चल रहा है। और गूंगे बहरे इस्लामी भाइयों को मेरी तरफ से ईद मुबारक कहिएगा और खुसूसी इस्लाम भाई को मुबारक कहिएगा। और अल्हम्दुलिल्लाह अज़्ज़ा वजल आपका मदनी चैनल में आना हमको बहुत अच्छा लगता है और आप दुआ कीजिएगा हमारा कारोबार चल जाए। आमीन आमीन इंशाअल्लाह। अल्लाह पाक सबके रिज़्क़ हलाल में बरकत डाले, सबके रिज़्क़ हलाल को बरकत अता फरमाए। दुरूद पाक की कसरत करते रहें, रिज़्क़ हलाल में भी बरकत हो जाएगी और नामा अमाल में भी अल्लाह ने चाहा तो बरकत हो जाएगी। एक और कॉल दीजिएगा। सगे अत्तार मोहम्मद साजिद अत्तार यर्स कर रहा हूँ। माशाअल्लाह प्रोग्राम उम्मीद की किरण जारी वसारी है। माशाअल्लाह अब्दुल हबीब भाई को खूब खूब मुबारक हो कि आपने इस सिलसिले से माशाअल्लाह बहुत सारे लोगों की उम्मीदें कायम कर दी हैं। अल्लाह ताला आपको सलामत रखे। उठ बांध कबर क्या डरता है, फिर देख खुदा क्या करता है। हिम्मत नहीं हारनी है। और आज मैं ऐसी कॉल्स या ऐसे मैसेजेस एक्सपेक्ट कर रहा हूँ। हम तक कॉल पहुँचे ना पहुँचे, आपने नीयत कर लेनी है, कभी हिम्मत नहीं हारनी। अल्लाह की रहमत पर भरोसा रखना है। गिर गए हैं फिर उठिए, फिर गिर जाएं फिर उठिए। अल्लाह से मदद मांगिए, नमाज के ज़रिए मदद मांगिए, तिलावत के ज़रिए मदद मांगिए, दुरूद पढ़ के मदद मांगिए, दुआ करके मदद मांगिए। वो रहीम है, वो करीम है, उसके ख़जानों में कमी नहीं। हमारी जेबें खाली हो सकती हैं, उसके ख़जाने कम नहीं होते। जब से दुनिया बनी है वो बांट रहा है, सुबह क़यामत तक बांटेगा, फिर भी उसके ख़जानों में कमी नहीं होती। हमने कई लोगों को गिर कर उठते देखा है, कर्जदार हो गए, फिर उनको दोबारा मालदार बनते देखा है। बात वही है, हिम्मत नहीं हारनी है। और फिर एक और प्रॉब्लम क्या, मुसीबत पर मुसीबत। एक बड़ा प्रॉब्लम क्या होता है, मुसीबत आई, काम था सब्र करना, उस पर ऐसे जुमले कहे, ऐसा अंदाज इख्तियार किया कि रब को ही नाराज कर बैठे। यानी जिससे प्रॉब्लम सॉल्व होनी है उसी को नाराज कर बैठे। एक प्रॉब्लम। दूसरा ये कि इस मुसीबत में भी नमाजें ना पड़ी, इस मुसीबत में भी हराम काम जारी रखे। यानी लॉकडाउन में मैं देखता था कि होना ये चाहिए था कि आसपास कोरोना वायरस की खबरें हैं, आसपास प्रॉब्लम्स हैं, हमारे सजदे बढ़ते। मुझे बताया किसी ने कि भाई ये जो इंटरनेट पर फिल्मों वाली वेबसाइट्स हैं इनमें 100 गुना बिजनेस बढ़ गया। यानी लोगों ने अपने आप को सब्सक्राइब करवाया, क्रेडिट कार्ड अकाउंट बनाए इसलिए क्योंकि क्रेडिट कार्ड के बगैर पैसे जमा नहीं होते थे। दोस्तों से ले ला के उन्होंने क्रेडिट कार्ड से अपने अकाउंट बनवाए और फिल्में देखी। यानी ये तो मतलब क्या कहूँगा, मुसीबत वाला है मुसीबत। दर हकीकत ऐसा ही है कि यहाँ पर लोग जो है वो यानी अगर कोई मुसीबत आती है तो उसके अंदर अल्लाह तबारक व तआला की तरफ रुजू करते हुए लोग नज़र नहीं आते, बल्कि कई लोग जो है वो दुनियावी यानी जो नताइज होते हैं या असबाब होते हैं उसी पर डिपेंड कर रहे होते हैं कि यार ये मसला तो ये इसका ये मसला है। हालांकि दर हकीकत हर चीज़ के पीछे मुसब्बिबुल असबाब तो अल्लाह तबारक व तआला की ज़ात है।
تو اگر انسان اس کی طرف رجوع کرے تو یقیناً جو ہے وہ اس کو فائدہ ہی ہوگا. میں تو یہ کہوں گا کہ عبدالحبیب بھائی مصیبت کو بھی مصیبت نہیں سمجھنا چاہیے بلکہ مصیبت کو بھی اللہ کی رحمت سمجھنا چاہیے. ہو سکتا ہے کہ یہ مصیبت یہ پریشانی میرے درجات کی بلندی کے لیے روایتوں میں ایسا بالکل ایسا ہے اور بزرگ تو ہیں وہ استقبال کیا کرتے تھے مصیبت کا ویلکم کرتے تھے کہ اللہ کی طرف سے رحمت آئی ہمارے درجات بڑھانے کے لیے. بلکہ جن کے یہاں مصیبت نہیں آتی تھی تو وہ اپنے آپ کو یوں سمجھتے تھے کہ ایسا نہ ہو کہ یار رب مجھ سے ناراض نہ ہو گیا. صحیح فرمایا. ہمیں تو رب کا شکر ادا کرنا چاہیے. صوفیہ کا تو اس کے اندر اپنا ہی جو ہے وہ اقوال ہے نا, وہ تو فرماتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالی کی طرف سے نعمت ملنے پہ ہمیں اتنی خوشی نہیں ہوتی جتنی مصیبت ملنے پر ہوتی, کیونکہ نعمت میں تو ہمارے اپنے نفس کی بھی خوشی ہے, لیکن مصیبت میں جو خوشی ہوتی ہے وہ در حقیقت یہ ہے کہ مولا کی رضا میں ہم راضی ہیں. جے سونا میرے دکھ وچ راضی میں سخنوں چلے پاواں. اب یعنی یہ بزرگوں کا ایک انداز تھا کہ وہ رب کی رضا پر اس لیے راضی ہے کہ رب کی طرف سے آیا ہے. اللہ کرے کہ ہمارا بھی ذہن بن جائے ایسا. کال دیجیے گا. انیس اتاری بارسلونا اسپین سے عرض گزار ہوں. رکن شورا کی بارگاہ میں یہ عرض ہے کہ آپ کی زندگی میں کوئی ایسا واقعہ آیا ہو جس میں آپ نے ہمت نہ ہاری ہوئی ہو تو اللہ تعالیٰ نے آپ کو کامیابی عطا فرمائی, ایسا واقعہ ہو تو آپ بھی ارشاد فرما دیجیے گا. انشاءاللہ. اگلی کال دیجیے گا. محمد اشفاق بات کر رہا ہوں مردان سے. سر میں آپ کا یہ سلسلہ دیکھ رہا ہوں امید کی کرن. مجھے بہت زیادہ بزنس کی وجہ سے کچھ ایسی حالات پیدا ہو گئی ہے کہ 4-5 دفعہ مجھے بہت زیادہ نقصان اٹھانا پڑ رہا ہے. اس وجہ سے گھر والی بھی بہت پریشان ہے اور امی ابھی بھی بہت پریشان ہے کہ یار بس آپ بزنس سائڈ پر نہ جائیں. میں خود بزنس گریجویٹ ہوں اور ایجوکیشن بھی اچھی ہے, لیکن اب میں کیا کروں بالکل سمجھ نہیں آ رہا. تو آپ پلیز ذرا کائنڈلی مجھے کچھ سجیشن دے دیں. دیکھیں اس کے لیے بہتر یہ ہوتا ہے کہ استخارہ بھی کروا لیں اور ضروری نہیں ہوتا ہر آدمی بزنس کرے. اگر آپ کو فیل ہوتا ہے کہ چلے میں بزنس کی طرف کامیاب نہیں ہو رہا تو آپ تھوڑے دنوں کے لیے کوئی جاب دیکھ لیں, تھوڑا سا اسٹیبل ہو جائیں گے, پھر آہستہ آہستہ کام کریں. بعض اوقات کچھ لوگوں کا یہ بھی بڑا مسئلہ ہے, وہ کہتے ہیں کروں گا تو بڑا ہی کروں گا, چھوٹا کروں گا ہی نہیں, اور بڑے میں پھر بیڑا غرق بھی ہو جاتا ہے. تو بھائی پہلے سٹارٹ چھوٹے سے لیں. بہت جلدی بھروسہ کر لیتے ہیں کچھ لوگ, تو ایسا نہیں ہوتا. دیکھیں نا اب انعام اللہ کے پاس کیا سرمایہ تھا, بزنس بغیر پیسوں کے بھی ہو سکتا ہے. بات وہ ہے کہ پہلے آپ اپنے ذہن کو پازیٹیو کر لیں, اللہ ہوگی اور سب بہتر ہو جائے گا. تو یہ بھی ضروری نہیں ہوتا کہ قسم کھا لیں کہ میں نے نوکری کرنی نہیں ہے یا قسم کھا لیں میں نے کاروبار کرنا ہی نہیں ہے. تو جہاں اچھا اسی طرح بعض ایک عجیب خبط ہوتا ہے, کھانے کو پیسے نہیں ہے, دوسرے سے مدد لے لیں گے, رکشہ نہیں چلاؤں گا, ٹھیلا نہیں لگاؤں گا, بریانی نہیں. بھائی آپ کسی کام کو حقیر کیوں سمجھتے ہیں؟ بلکہ روایتوں میں یہ مضمون ہے کہ جو بندہ کسی رزق حلال کمانے کے لیے ذلت کے مقام پر کھڑا ہوتا ہے اس کے گناہ ایسے جھڑتے ہیں جیسے درختوں کے خزاں میں پتے جھڑتے ہیں. تو ہمت نہ آ رہے اور کوئی کام چھوٹا نہیں ہوتا. اچھا یہی ہے, یہ صرف پاکستان میں پرابلم, پاکستان انڈیا بنگلہ دیش. آپ بھی گئے یورپ, ادھر تو لوگ خوشی خوشی بتاتے ہیں میں ٹیکسی چلاتا ہوں. بلکہ یوں کہا جائے کہ یہاں پر آنے کے بعد بڑے پراؤڈ فیل کر رہے ہوتے ہیں اور لوگ ان پر رشک کر رہے ہوتے ہیں. یورپ سے اگر ان کی زندگی وہاں پر جا کر دیکھیں تو وہ پیٹرول بھر رہے ہوتے ہیں, وہ اسٹور پہ نوکری کر رہے ہوتے ہیں. اچھا یہ عجیب پرابلم ہے. یہ وہ بندہ وہاں, جب میں آسٹریلیا گیا وہاں مجھ سے کچھ لوگ ملنے آئے تو میں نے کہا بات ہوئی تو ایک نے کہا میں ڈش واشنگ کرتا ہوں, یعنی وہ ہوٹل کے اندر پلیٹیں دھوتے ہیں. لیکن اتنا مزے سے اس نے بتایا, مجھے خوشی ہوئی کہ کس بات کا شرمانا بھائی. لیکن یہی شخص اپنے وطن آ کر نہیں بتایا کریں گے. یعنی کیوں ہم اتنا ہم نے غلط بنا دیا کہ اگر کوئی ہمارے یہاں ماشاءاللہ اب جو وہ آن لائن ٹیکسی والا نظام ہے, اب کئی پڑھے لکھے لوگ چلا رہے ہیں اور خوشی خوشی بتاتے ہیں ہم چلا رہے, تو کیوں گھبرائیں بھائی, مانگتے تو نہیں ہے نا, اپنے ہاتھ سے کما رہے. تو یہ بھی پرابلم دور کریں کہ وہ کیا کہیں گے, یہ کیا کہیں گے. الحمدللہ آپ اگر ہمارے اسلاف کے کاروبار دیکھیں, ہمارے انبیاء کے صحابہ کے, کئی ٹوکری بیچا کرتے تھے, زرہ بنایا کرتے تھے, بکریاں چرایا کرتے تھے, گھاس کاٹ کر بیچا کرتے تھے, تو انہوں نے تو کبھی اس کو ڈی مورلائز فیل نہیں کیا. اور پتہ نہیں ہمیں کیا ہو گیا. انبیاء اکرام علیہ الصلوۃ والسلام, انبیاء کے, صحابہ کے, اولیاء کے اگر آپ بزنس دیکھیں, کام دیکھیں, اپنے ہاتھ سے کمانا دیکھیں, تو یہ بھی ایک بڑا مسئلہ ہے جس کی وجہ سے لوگ غلط, جب تک بڑا کام نہیں ملے گا جب تک نہیں کروں گا, پھر بے شک وہ جناب اللہ معاف کرے اور پرابلم میں چلا جائے. ایک اور کال دیجیے گا. اطہر اتاری اسلام آباد سے عرض کر رہا ہوں. پروگرام امید کی کرن میں عبدالحبیب بھائی سے عرض کرنا چاہ رہا تھا کہ اسپیشل جو افراد ہوتے ہیں ان میں بعض اوقات ایک چیز اگر کمی ہو تو ان کا رب تعالی اضافی صلاحیتوں سے نوازتا ہے. ان کا مینٹل سٹیٹس اتنا زبردست ہوتا ہے, اگر وہ کپڑا سینا چاہے, وہ کشیدکاری کرنا چاہے, اور اس طرح کے معاملات, ان کی ذہانت بہت عظیم ہوتی.
जी बिल्कुल ऐसा ही है। और हमारे माशाल्लाह हमारे आबिद भाई भी यही फरमा रहे थे कि अल्लाह पाक ने उनको जो एक्स्ट्रा सलाहियतें दी होती हैं, हमें उनको भी समझना चाहिए कि आपके पास कुछ एक्स्ट्रा सलाहियतें हैं, आप हिम्मत रखें तो अल्लाह पाक करम फरमाएगा। क्या जी भाई कि जब मैं पढ़ रहा था तो जब मैंने मैट्रिक किया, उसके बाद जब मैं कॉलेज गया और जब मैं कराची यूनिवर्सिटी गया तो मैंने कोई वैन नहीं लगाई अपने लिए, बाय बस मैं खुद आता था, खुद जाता था, खुद ट्रेवल करता था, दो बसें बदल कर अपने कॉलेज जाना। ये बसें तो रुकती नहीं, चलती बस में ही चढ़ना पड़ता है कराची में, तो ये कैसे होता था ये सारा? जी सर, ऐसे ही चढ़ा करता था मैं। अच्छा जी, तो मैं ये बताना चाह रहा हूँ कि हमने ज़ाहिर स्ट्रगल की है तो कोई मकाम हासिल किया है। और मैं आपको ये भी बताऊँ कि जो है मैंने ब्रेल में नाज़रा कुरान मजीद भी पढ़ा हुआ है, अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। आबिद भाई ये बताएं कि जब बस आती थी तो आपको कैसे पता चलता था कि मेरी मतलूबा बस यही है, मेरी बस का नंबर आ गया, किसी और बस में नहीं चढ़ गए कभी? ये दरअसल हमें इस तरह से अंदाज़ा हो जाया करता था। इसकी दो सूरतें हैं, या तो हमारे बराबर में खड़ा हुआ कोई पैसेंजर होता था, कोई गाइड होता था, उससे हम कह दिया करते थे ये वाली बस है। और अगर कोई नहीं होता था तो बाज़ औक़ात ऐसा होता था कि कंडक्टर की आवाज़ आ जाया करती थी कि वो रूट की आवाज़ें लगाते हैं ना, किधर जा रहा है, किस रूट पे गाड़ी जा रही है, तो हम बस उससे अंदाज़ा करके और उसको हम जो रुकने का इशारा कर दिया। जरूरत ईजाद की माँ। उतरते वक्त क्या करते थे फिर? कंडक्टर को कह देते थे? उतरते वक्त ये ऐसा है कि अगर हम किसी नई जगह पर जा रहे हैं तो फिर तो हम कंडक्टर को कहेंगे, और अगर किसी जगह पर हम जाकर यूज्ड टू हो गए हैं तो वहां पर हम खुद ही उतर जाएंगे गाड़ी को रुका के। जी, आपको पता चल जाएगा इतना टाइम हो गया, इतने स्टॉप्स आ गए तो ये जगह है। क्या बात है। वो रोड्स की मूवमेंट से और गाड़ी के मूवमेंट से, रोड के अंदर जो स्पीड ब्रेकर्स आते हैं, ऐसे ये बस से जो है ना, मुझे अपना बचपन का एक वाकया याद आ गया। मैं जब छोटा था तो ये अमीर अहले सुन्नत के बयानात होते थे कराची में, तो गुलजार हबीब मस्जिद में ऐलान होता था हर जुमेरात को कि इस जुम्मे को अमीर अहले सुन्नत का बयान मिसाल के तौर पर लियाकताबाद में है, तो वहाँ X10 और फला बस जाएगी, बस का भी ऐलान होता था। अच्छा। तो मैं उसको लिख लेता था कि अब बयान कहाँ है और उसमें बस कौन सी जाएगी। तो हम रहते थे क्लिफ्टन में, तो वहाँ इतनी बसें आती नहीं थी, तो बस में बैठकर सदर और सदर से सारी बसें मिल जाती थी। तो मैं फिर ढूंढता था भाई वो कौन सा नंबर है, उस नंबर पे। अच्छा, मुझे कभी गया नहीं होता था औरंगी लियाकताबाद, तो मैं फिर कंडक्टर से कहता था देखो यार ये बस आ जाए ना, ये नंबर आ जाए, स्टॉप आ जाए तो मुझे बता देना। हम तो आंख वाले थे, फिर भी कंडक्टर की जरूरत पड़ती थी। ये माशाल्लाह देखें, ये अब देखें एक्स्ट्रा सलाहियत है। बिल्कुल बिल्कुल। अब इस मौके पर मैं ये कहना चाहूँगा कि कोई भी इंसान जो है ना वो मुकम्मल नहीं होता, बिल्कुल ऐसा, ठीक है ना, उसमें कभी ना कभी और कहीं ना कहीं कोई ना कोई उसमें कमी पाई जाती है, और उसको मदद लेनी चाहिए, सीखना चाहिए, बिल्कुल आगे बढ़ना चाहिए। बहुत सारे लोग इस चीज का बहाना बनाते हैं कि भाई मेरे पास सवारी नहीं है, या यार मेरे लिए मुश्किल हो जाएगा, ये है। तो हमें इससे भी ये सीखने को मिलता है कि हमें जो है वो किसी चीज पर अपनी यूं कहा जाए कि उसको प्रॉब्लम को हावी नहीं कर लेना चाहिए। असल में हम अपने प्रोग्राम को कंक्लूड इस बात पर करते हैं, कॉल्स तो सुना बहुत सारी हैं। एक चीज जहन में रखिए नाजरीन, जिसको करना होना उसके लिए रास्ते बहुत, और जिसको काम करना नहीं उसके लिए बहाने बहुत। अब आप जिंदगी में पहले ये तय कर लें आगे बढ़ना है या हिम्मत हार कर घर पे बैठना है। मैं तो समझता हूं हम सबको, खास तौर पे अगर उम्र में हम बड़े हैं, बड़े भाई हैं, वालिद हैं, तो हमें तो पूरी फैमिली के लिए मोटिवेशन बनना चाहिए। बल्कि अल्लाह पाक हमें ऐसा बना दे कि हमसे जो मिले उसकी भी हिम्मत बढ़ जाए। दूसरों की हिम्मत बढ़ाने वाले को अल्लाह पाक खूब नवाजता है, और ऐसे बन जाए कि मोटिवेशन आपसे लोगों को मिले। बदकिस्मती से कुछ लोग ऐसे हैं जिनसे मिले तो वो दूसरों की मोटिवेशन भी खत्म करते थे। नहीं जनाब कुछ नहीं हो सकता, सब बर्बाद हो गया है, क्या करोगे, बादशाह ही ऐसा हो गया है, आगे बढ़ ही नहीं सकता कोई, ये देख वो जमाना ही नहीं रहा। बंदा उनके पास से उठ के आया तो कहता चलो फिर फातिहा पढ़ते हैं, कब हमारा भी जनाजा उठने वाला है। तो ऐसा ना करें भाई, हिम्मत में रहें और जिंदगी जितनी है उसको अच्छे अंदाज से जिएं, इबादतों के साथ गुजारें। माशाल्लाह दावत इस्लामी के माहौल में आपको ऐसी बहुत सारी दास्तानें मिलेंगी कि जहां माशाल्लाह लोगों ने हिम्मत नहीं आ रही। मैं कहता हूं हम इस पूरे सिलसिले को अगर देखें तो एक ऐसी हस्ती जिसकी जिंदगी को अगर पढ़ें, मैं तो आई विटनेस हूं ना, चले कुछ लोगों ने तो बाद में सुना है, हम में से कुछ लोग वो हैं। आज हमारे पास सादिक भाई भी आए हुए, इंशाल्लाह भी अगले सिलसिले में हम उनको भी लेंगे अपने सिलसिले में। अभी भी कई लोग ऐसे हैं जिन्होंने अमीर अहले सुन्नत का वो दौर देखा है। मेरी मुराद अमीर अहले सुन्नत है। गुर्बत भी इंतहा की, बचपन में उनके वालिदैन दुनिया से चले गए, अब बड़े भाई का इंतकाल हो गया, सपोर्ट क्या था,
मगर सिर्फ अपनी फैमिली को नहीं चलाया, मैं कहता हूं सारे जमाने को अपने पीछे चला दिया। क्या कुछ कर दिखाया इन 40 सालों में अमीर अहले सुन्नत ने, इससे बड़ी क्या मोटिवेशन होगी। आज भी मिलें, 72 इयर्स की एज है, अपनी कोई तकलीफ डिस्कस करें, ऐसे जुमले मिलते हैं, ऐसी दुआएं मिलती हैं, बंदा सारे गम भूल जाता है। तो अल्लाह तबारक व तआला ने इस दौर में हमें एक हस्ती दी है। उस मर्द कलंदर ने अकेले ऐसा काम कर दिखाया कि आज दुनिया का कौन सा कोना है जहां दावत इस्लामी नहीं है। लोगों की मिसाल दी जाती है कि जनाब एक गरीब आदमी था और उसने अपनी कंपनी बनाई और इतने करोड़ों का बिजनेस कर लिया। अगर बिजनेस पॉइंट ऑफ व्यू से बात की जाए तो अरबों रुपए की कंपनी दावत इस्लामी इस वक्त बन चुकी है, जिसके न जाने दुनिया के कितने मुल्कों में ब्रांचेस हैं। हर साल 600 के करीब मसाजिद बन रही हैं, हजारों मदारिस का इजाफा होता चला जा रहा है। ये काम कैसे हो गया? एक शख्स था जिसने गुर्बत के आलम में आंख खोली, लेकिन उसने वो कर दिखाया जो कोई शायद सोच भी नहीं सकता था। तो इससे सीखने को ये मिलता है कि हमें हिम्मत नहीं हारनी है। दुनिया में जहां कहीं मुझे देख रहे हैं, सिलसिले का वक्त जरूर खत्म हो गया है, पैगाम याद रखिएगा, अल्लाह की रहमत से हमेशा उम्मीद रखिएगा, रब से मदद मांगते रहिएगा। अल्लाह तबारक व तआला जरूर अपने बंदों की मदद फरमाता है। एक कुरान पाक की आयत का जुज बयान करके अपने प्रोग्राम को हम कंक्लूड करते हैं। सुभान अल्लाह, वो आयत क्या है और उसका तर्जमा क्या है। और ये यकीन करें, अगर दिल की गहराइयों से कोई पढ़ता है, अपनी मुसीबत के वक्त में पढ़ता है, उसको पढ़ते ही ऐसा लगता है कोई तसल्ली और सुकून मिलना शुरू हो जाता है। वो जुज है आयत का, व उफव्विदु अमरी इलल्लाह इन्नल्लाह बसीरुम बिल इबाद। सुभान अल्लाह, इसका जो मजमून है कि मैं अपने काम अल्लाह के सुपुर्द करता हूं और अल्लाह अपने बंदों को देखता है। वो यकीनन करीम है, रहीम है। जब मेरी माँ मुझे तकलीफ में नहीं देख सकती, वो 70 माँओं से ज़्यादा प्यार करने वाला है। हमारा प्रॉब्लम यही तो है नाजरीन, हम मुश्किल में सबके पास जाते हैं, हम रब की बारगाह में सर नहीं झुकाते, उसकी बारगाह में हाथ नहीं उठाते और हिम्मत हार जाते हैं। ठीक है, आपके लिए प्रॉब्लम बड़ी है, ठीक है, आपके लिए मुश्किल बड़ी है, आपको लगता है मैं उधर आके फंस गया हूं, अब नहीं निकल सकता। एक सवाल है मेरा आपसे, ये मुश्किल क्या अल्लाह के लिए भी बड़ी है? उसके सामने तो कुछ नहीं ना। इन्नल्लाह अला कुल्ली शैइन कदीर, उसकी कुदरत पर यकीन रखो और उसी से मदद चाहें। वो कुन फरमाता है, कायनात बन जाती है। तो मेरी और आपकी क्या हैसियत और हमारी मुश्किलों की क्या औकात है? रब्बे करीम की नज़र होगी तो बड़े बड़े पहाड़ जो है वो सामने से हट जाते हैं। हिम्मत नहीं हारनी है, हिम्मत में रहना है। और इंशाअल्लाह ये मदनी चैनल है जो वक्तन फवक्तन हमारी हिम्मत बढ़ाता है। जब कभी हिम्मत हारने लगे, अमीर अहले सुन्नत को देख लीजिएगा, देखकर भी इंशाअल्लाह हिम्मत बढ़ जाएगी। अल्लाह करीम आप सबको सलामत रखे। कुछ कहना चाहेंगे? आखिर में एक हदीस मुबारक सुनाऊंगा। नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम के फरमान का मजमून है, इन्नल्लाह युहिब्बु मालिल उमूर, अल्लाह हिम्मत वालों को बहुत पसंद फरमाता है। तो हमें हिम्मत रखनी चाहिए और अल्लाह ने चाहा तो इंशाअल्लाह अल्लाह से अच्छी उम्मीद रखनी चाहिए। अल्लाह ज़रूर हमारी मुश्किलें, बड़ी से बड़ी मुश्किल है, वो जो आपने फरमाया ना कि हमारे लिए बज़ाहिर बहुत बड़ी मुश्किल है, हमें यूँ लगता है कि यार अब कोई रास्ता नहीं है, गलियां सारी बंद हो चुकी हैं, लेकिन मेरे रब के लिए उसके खजानों में कमी नहीं है, उसके खजानों में कमी नहीं है। मुफ्ती साहब क्या फरमाएंगे आखिर में? उम्मीद है कि इंशाअल्लाह हमारे नाज़रीन आज के इस प्रोग्राम के बाद हिम्मत में रहेंगे इंशाअल्लाह। जी बिल्कुल, हिम्मत इख्तियार करनी चाहिए और वही कि हिम्मत के साथ नतीजा अल्लाह तबारक व तआला की तरफ नतीजे के लिए बंदा रुजू करे। और कैसा भी वक्त आ जाए, इंसान को रब की बारगाह में हाजिर होकर उसी से मदद तलब करनी चाहिए। और इसका बेहतर तरीका यही है कि इंसान जब कभी परेशानियों में हो, अल्लाह के आगे सरबसुजूद हो जाए, बात है, बस इबादत करे तो इंशाअल्लाह अज़्ज़वजल मुश्किलात आसान हो जाएंगी। चले जनाब, उम्मीद है कि उम्मीद की किरण जाग गई होगी। एक बहुत खूबसूरत प्रोग्राम, अगला प्रोग्राम है, जाना कहीं नहीं है आपने। जिनको मदीने की याद सता रही है, ये उनके लिए भी है, और जो अपने दिलों में मदीने का शौक़ बढ़ाना चाहते हैं, ये प्रोग्राम उनके लिए भी है, क्योंकि उसका नाम ही है याद मदीना। होगी नाजरीन, तो इंशाल्लाह हमारे ये इस्लामी भाइयों का हम शुक्रिया अदा करेंगे, मुफ्ती साहब का भी शुक्रिया अदा करेंगे, मदनी मुन्नों का भी शुक्रिया अदा करेंगे माशाल्लाह। और हमारे कुछ इस्लामी भाई हमारे ज्वाइन करेंगे माशाल्लाह। इंशाल्लाह आसिफ भाई अगर कलाम इंशाल्लाह आ जाएंगे, आसिफ और आरिफ भाई माशाल्लाह आइए। बहुत शुक्रिया आप सबका, बहुत शुक्रिया माशाल्लाह। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। माशाल्लाह माशाल्लाह। बैठे बैठे चले इंशाल्लाह।
تشریف رکھیں. کچھ وہاں بیٹھیں گے, کچھ یہاں بیٹھیں گے انشاءاللہ. چلیں صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. چلیں ماشاءاللہ ماشاءاللہ. صلی اللہ علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. صلی اللہ علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. صلی اللہ علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. اللہ مصطفیٰ کے قدموں میں موت دے دے. اللہ مصطفیٰ کے قدموں میں موت دے دے. مدفن بنے ہمارا سرکار کا مدینہ. صلی اللہ علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. صلی اللہ